मर्सिडीज का दरवाज़ा खोलते ही गार्ड फौरन से इसके अतराफ में हुए। बाहिफाजत इसे पैलेस के अंदरूनी गेट तक ले जाते वो मार्क के हुक्म पर वहीं से वापस मुड़ गए। सामने खड़े गार्ड ने एहतरामन सर को खम दिया और गेट को फिंगर लॉक से ओपन करते मार्क के अंदरूनी दाखिल होते ही दरवाज़ा बंद कर दिया। अब मार्क महज इस गार्ड के साथ चलता पैलेस की जानिब बढ़ता जा रहा था। कहाँ है तुम्हारा बॉस? मार्क के पूछने गए सवाल पर गार्ड ने खुश लबों पर जबान फेंकते निगाहें हनूज झुकी हुई थी। वो स्विमिंग कर रहे हैं सर। गार्ड की मदम आवाज़ सुनते ही मार्क की तेवरियां चढ़ी थी। तुम जाओ। लिफ्ट का दरवाज़ा खुलते ही वो गर्दन मोड़े हुक्म देता बोला। खुद शीशे से बनी इस लिफ्ट में दाखिल होते ही दरवाज़ा बंद कर गया। अगले 2 मिनटों में वो चौथे फ्लोर पर था। लिफ्ट के रुकते ही वो मजबूत कदम उठाता आगे बढ़ा था। लिफ्ट चूँकि पैलेस के बैरूनी जानिब बनी थी, जहाँ से ऊपर जाना तो आसान था, मगर पैलेस में दाखिल होना मुश्किल नहीं नामुमकिन था। मिरर के अंदरूनी मनाजिर को देखते वो गुस्से से मुठ्ठियां बीच गया था। अपनी मखसूस फिंगर से लॉक खोलते वो अंदर दाखिल हुआ। लॉकी बहराम सामने ही नील को शफाफ पानी में एक दोशीज़ा को हिसार में लिए वो रुख समेत किए तैर रहा था। अपनी पुश पर अपने डैड की आवाज़ सुनते ही वो मुस्कुराया, एकदम से मुड़ा था। ओह हाय डैड, हाउ आर यू? चमकती निगाहों समेत वो पुरस्कारियत से मुस्कुराता एकदम से डाइव करता पानी की तह में गायब हो गया था। लॉकी, वेयर आर यू? बाहर निकलो, मुझे बात करनी है। वो बड़ा सा कमरा जिस पर जाती ताहत निगाह पर सिर्फ और सिर्फ पूल का पानी ही दिखाई देता था। मार्क लाइट्स के ऑफ होने पर इश्तियाल में मुठ्ठियां भींच गया था। जब अगले ही लम्हे इन दराज खामद दीवारों और छत के ऊपर हिस्से में स्क्रीन सी उभरी। स्क्रीन पर उभरती वो भूरी निगाहों वाली दोशीज़ा एक ही लम्हे में मार्क सन्नाटों की जद में चला गया था। कदम बेख्तियार चकराए थे। खौफ से आंखें फैलाए वो एकदम से मुड़ा, मगर पिछली दीवार पर भी वही लड़की थी। मार्क हैरत व बेयकीनी से गहरा सांस भरता इस दोशीज़ा को देख रहा था। चेहरे पर पसीने की नन्ही बूंदें नुमायां हो रही थी। लॉकी, इन ढेरों तस्वीर को देखने के बाद मार्क की आवाज़ जैसे हलक में अटक सी गई थी। इसका बेटा इस कदर पागल तो कभी नहीं था। मैं यहाँ हूँ डैड। मार्क की पुष्प पर खड़ा इसके कान में गंभीर लहजे में बोला। मार्क ने मुंह खोले बेयकीनी से इसे देखा। ये सब क्या है? शहादत की उंगली उठाए वो विंडो स्क्रीन पर उभरती अनाया काज़मी की तस्वीर को देखता बड़बड़ाया। आपकी होने वाली बहू है डैड। दिल जलाती मुस्कुराहट अपने बाप की जानिब उछालते वो अब टावल से कांधे खुश करने लगा। मार्क ने शौक की कैफियत में अपने खुबरू बेटे को देखा। होश में तो हो, भूल गए हो ये कौन है? हमें ये लड़की बॉस को देनी थी लॉकी, क्योंकि इस महीने में होने वाली क्लब मीटिंग में वो इसे बेचना। नो वे डैड, सोचेगा भी मत ऐसा वैसा कुछ। अनाया की तरफ अगर बॉस या फिर आप दोनों के किसी चमचे ने भी आंख उठाकर देखा तो इसका हशर बिगाड़ दूंगा मैं। सर्द निगाहों से बाप को देखता वो जुनून खेज लहजे में दहाड़ा। मार्क साकित सा इसे देख रहे क्या? तुम डरा रहे हो मुझे? मार्क ने तड़ची निगाहों से पूछा था, जिस पर वो हंसा। नहीं, फोन कर रहा हूँ क्योंकि अनाया सिर्फ मेरी है और सिर्फ लॉकी की। बॉस से कहें भूल जाएं इसे, किसी और लड़की को चूज कर ले। वो नाक से मक्खी उड़ाने वाले अंदाज में बोला, जबकि बेटे का ये अंदाज मार्क को सुलगा कर रख गया। बहुत बड़ी गलती कर रहे हो तुम अच्छे से जानते हो कि अनायत तुम्हारी कज़न सिस्टर अनायत की बहन है, और मुझे सिर्फ ये याद है कि अनाया काज़मी सिर्फ बहराम की है। इसके सिवाय और कुछ याद नहीं मुझे, और ना ही मुझे याद रखना है। जितनी जल्द आप भी समझ लेंगे आपके लिए बेहतर होगा। वो मजबूत कदम उठाता स्क्रीन पर नुमाया होती अनाया की तस्वीर को हाथ से छूता पागलपन की कैफियत में बड़बड़ाया। मार्क सदमे की कैफियत में घिरा अपने बेटे की हालत पर शर्जद सा खड़ा था। तुम्हें क्या लगता है ये डेविल ही है? डैनी जो गहरी निगाहों से डेविल को देख रहा था, इसके पूछते गए सवाल पर बॉस तमस्कुराना हंसा था। तुम्हें क्या लगता है ये डेविल नहीं कोई और है? गहरी दिलचस्प निगाहों से एक सिमत अकेले बैठे डेविल की पुश को देखते वो डैनी से सवाल पूछने लगा। मालूम नहीं, मगर एकदम से इसका सामने आ जाना और हम कैसे यकीन कर लें ये भाग कर आया है। डैनी की बात पर दम था। बॉस ने सर को इस बात में हिलाते वाइन का ग्लास एक ही घूंट में ख़त्म कर दिया था। हमें कुछ भी जानने की ज़रूरत नहीं। एल्बर्टो को ढूंढो, वही सच बताएगा, और अगर ये सच में डेविल ही है
तो समझ खेल शुरू। इतने सालों के बाद डेविल का मिलना किसी नेमत से कम नहीं, बस अब असल खेल खेलना है। सट निगाहों से इन सभी को देखते वो सरसराते हुए लहजे में बोला, वैसे हुरैन, तुम्हें इस पिकनिक पर नहीं आना चाहिए था। अब देखो ना, हम सब तो अपने अपने बॉयफ्रेंड के साथ रहेंगे और एक तुम हो जो अकेली हो। ऊपर से अगर किसी ने फिर से तुम्हें कुछ कर दिया तो। आग जलाने के लिए लकड़ियां इकट्ठी करती सैंडा ने व्हील चेयर पर बैठी हुरैन को देखकर जले दिल से कहा। इसकी बात पर वहां मौजूद सारी लड़कियां खिलखिलाई थी। सेम ने मुस्कुराहट जब्त करते हुरैन शाह को देखा। मैं यहाँ अच्छा वक्त गुजारने आई हूँ, मुझे बॉयफ्रेंड नहीं बनाना। नीली नम निगाहों समेत वो कंधे उचकाए बमुश्किल से बोली थी। इन्हें यहाँ आए दूसरा दिन हो चुका था और इन 2 दिनों में हुरैन शाह को खूब टॉर्चर किया जा रहा था। सैंडा जानती थी ये टॉर्चर इस ढीठ लड़की पर कोई असर नहीं दिखाने वाला, क्योंकि वो शायद आदी हो चुकी थी इन सब चीज़ की। ओ स्वीटी, तुम्हें कोई गर्लफ्रेंड बनाएगा भी क्यों? तुम जानती हो ना, यहाँ पर लड़के रेपिस्ट गर्ल्स को पसंद नहीं करते। गहरी नफरत भरी निगाहों से हुरैन शाह को देखते वो सिरसिराते हुए लहजे में बोली। हुरैन ने जब से अपनी अनाबी होठों मींची थी। आंसू का गोला सा हलक में अटका था। हुरैन, मैं चलती हूँ साथ। सैम ने इसे खुद से व्हील चेयर घसीटता देख आगे बढ़ी थी। नहीं, मैं चली जाऊंगी, नम लहजे में कहती वो तेजी से व्हील चेयर को आगे की जानिब घसीटने लगी। जब कुछ आगे जाते इसे अपने पीछे किसी दूसरे शख्स की मौजूदगी महसूस हुई। नीली निगाहों में खौफ समेटे वो सफ़ेद चेहरे से एकदम से खौफजदा सी होते सांस रोक गई थी। इससे पहले कि वो चीखती, किसी ने मजबूत हाथ इसके मुंह पर रखते इसकी आवाज़ को हलक में ही दबा दिया। इंतज़ार किस चीज़ का कर रहा है, तो जा ले ले अपना बदला, ऐसे क्यों खड़ा है? जॉर्ज जो सड़ निगाहों से फर्श पर औंधे मुंह पड़ी और इंशा को देख रहा था। निक की बात पर एकदम से इसे देखा। तेरा काम पूरा हुआ, तू जा सकता है यहाँ से, आगे मैं संभाल लूँगा। निक के कंधे पर हाथ रखते वो इसे कमरे से निकल जाने का कहते वाइन का ग्लास एक ही घूंट में ख़त्म कर गया। जा रहा हूँ, ऐसे क्यों धक्का दे रहा है? निक मुँह ही मुँह में बड़बड़ाता अपना कॉलर ठीक करते रूम से निकल गया। जॉर्ज ने कह बरसाती निगाहों से हुरैन को देखा और फिर पास पड़े टेबल पर पड़ी वाइन की पूरी बोतल उठाए वो भारी कदम समेत हुरैन शाह की जाने पड़ने लगा। एक घुटना झुकाए वो इसके पास झुका, इसके सर से खींचते स्टॉलर को बेदर्दी से नोचा। अगले ही लम्हे इसके बालों की जड़ों को दबोचते वो एकदम से इसका चेहरा ऊंचा कर गया। होश व हवा से बेगाना हुरैन के मुंह से सिसकारी सी निकली थी। छोटी सी बिशारी पर सिलवटें नुमायां हुई। बेचैनी की कैफियत में वो गहरे सांस भरने लगी। जब जॉर्ज ने नफरत भरी निगाहों से इसके चेहरे को देखते अगले ही लम्हे वाइन की सारी बोतल इसके चेहरे पर फेंकी। आह! खौफजदा सी कैफियत में गहरे सांस भरते वो दहशतनाक सी चिल्लाई थी। आंखों की पुतलियां हद दर्जे फैली थी। नीली निगाहों में ना चाहते हुए भी नाश्ता खौफ देखकर जॉर्ज शैतानियत से कहका लगा उठा, मुझे थप्पड़ मारा था तूने साली। उल्टे हाथ का सन्नाटेदार थप्पड़ इसके दाएं गाल पर रसीद करते वो अगले ही लम्हे इसका जबड़ा हाथों में दबोच गया। नीली समंदर से गहरी निगाहों में मौत का खौफ समेटते और अपनी बेबसी पर हाथ मारती बुरी तरह से चिल्ला रही थी। जॉर्ज ने एक हाथ हुरैन शाह की शर्ट के बाजू को चाक किया। हुरैन ही आंखें दहशत के मारे बाहर को उबली थी। कुछ बरस पहले का कोई ऐसा ही मंजर इसकी आंखों के सामने लहराया। नन्हे नहीं, छोड़ दो, मत छुओ मुझे, मामा डैडा प्लीज़ छोड़ो। अब मंजर बदल चुका था। इसकी नीली हसीन निगाहों के सामने वही सहमी हुई सी मासूम बच्ची और वो हवस भरी निगाहों वाला शख्स घूम रहा था, जिसके बढ़ते कदम अलमारी के अंदर छिपी बच्ची को मौत के करीब ले जा रहे थे। हुरैन शाह की आंखें एकदम से बंद होने लगी। आंखों से गिरते कई आंसू इसकी कनपट्टी पर जज्ब हुए थे। जॉर्ज ने उसीली निगाहों से इसके हवास खोए वजूद को देखा और फिर एकदम से झटके से इसे फर्श पर पटका था। वाइन की बोतल इसके बाएं हाथ में थी। यह हाथ से शर्ट के बटन खोलते वो खबासत से हंसता हुरैन शाह के हसीन वजूद को ललचाई निगाहों से देख रहा था। इससे पहले कि वो अपने गंदे हाथों से इस मासूम को फिर से छूता, कोई तेज धार आला हवा में तूफान की सी तेजी में घूमता इसकी गर्दन के आर पार हुआ था।
जॉर्ज की आंखें की पुतलियां बाहर को उबल गई थी। वो सांस तक नहीं ले पाया था जब खून का फव्वारा सा इसकी गर्दन से बहता फर्श पर निशान छोड़ने लगा। बेजान बुत की मानिंद होता इसका वजूद एक ही झटके में फर्श पर गिरा था। हुडी के अंदर से सर्द भूरी निगाहों समेत इस मंजर को देखते वो भारी कदम समेत आगे बढ़ा था। इसके वजूद में एक पुरसोच सी खामोशी थी जिसने माहौल में खौफ सा तारी कर दिया। अपने भारी सियाह बूट की नोक से जॉर्ज के चेहरे को ऊंचा किए इसने निहायत गुस्से से इसके पेट पर जरब लगाई। जॉर्ज का मुर्दा वजूद अगले ही लम्बे दीवार से ठा की आवाज से जा टकराया था। अब की बार इसके मुंह से भी खून फूट पड़ा था। डेविल बेतासुर चेहरे समेत अपने उंगली से माथे पर लगे इस खून को साफ करता एकदम से हल्का सा झुका। निगाहें जैसे ही हुरैन शाह के चाक हुए बाजू से झलकते दूधिया मोमी हाथ और इस पर पड़ी खराश पर पड़ी आंखों में नए सिरे से जुनून उभरा था। गर्दन की शरियाने फूटते को ही थी। तीखे नाक पर धरा गुस्सा इसके जब्त की निशानी थी। इसने जरा सा हाथ नीचे करते स्टॉलर को थामा था और फिर अपना भारी हाथ हुरैन शाह की कमर के गिर्द हमायल करते इसके नाजुक वजूद को कंधे पर पूरी तरह से डाला था। डेविल लड़कियों को कंधे पर नहीं बाहों में उठाते हैं। कमरे से बाहर निकलते ही इसके पीछे आए जीन की जबान में खुजली हुई थी। इसकी आवाज़ पर डेविल ने उनका निगाहों समेत इस कमज़ोर से लड़की को देखा था। मना किया था मैंने कि मेरा पीछा मत करना। 2 कदम इसकी जानिब उठाए वो बर्फीली लहजे में दहाड़ा था। इसकी दहाड़ पर जीन की टांगें बुरी तरह से कांपी थी। सॉरी, मुझे नहीं मालूम कि सब इन आंखों और टांगों का कसूर है। वो सरासर झूठ बोलता मासूमियत से कान पकड़ गया था। अब आ ही गए हो तो एक काम करो, अंदर एक लाश है, इसे आधे घंटे में ठिकाने लगाकर घर में मिलो मुझे। जिस कदर बेलचक लहजे में बोला था जीन को लगा था जैसे वो लाश की नहीं इसी की बात कर रहा हूँ। मगर मैं कैसे? तुम्हारी सज़ा का तयन घर पर होगा। अगर 1 मिनट भी ज़ाया किया तो सज़ा दुगनी हो जाएगी। पथरीले लहजे में कहता वो भारी कदमों समेत इसकी आंखों से ओझल होता गया। जीन ने रोनी शक्ल बनाए माथा पीटा था। बीवी कंधा ढाप अपना पन्ना नियत बदल गई तो बाद में इल्ज़ाम मत देना। दरख्त के ओर से सर निकालते वह अपने पीछे आए गुंडों की ढूंढता जैसे ही मुड़ा था। साहिबा को निठाल सी कैफियत में दरख्त से टेक लगाए देखकर दिल मिलाकर इसके बरहना कंधे पर टॉन्ट किया। वैसे भी वो इस कदर हसीन तो थी ही कि महावीर तो क्या किसी भी मर्द का दिल आसानी से डोल जाता। इसकी भारी आवाज़ पर तकन से चूर निगाहें वाह किए साहिबा ने इसकी पुश को कटीली निगाहों समेत घूरा और फिर तेज़ी से कंधे से सरकती बेडशीट को बराबर करते दूसरे हाथ में दबोचा। वो पिछले 15 मिनटों से भाग रहे थे, अब तो इसकी टांगें जवाब दे चुकी थी। ऊपर से दिल में खौफ भी था कहीं वो लड़का इसका फ़ायदा ना उठाए। ये सिगरेट मेरा सांस बंद कर रही है, प्लीज़ मत पियो इसे। सिगरेट की अजीब सी स्मेल पर वो बेचैन होती टांगों समेत अपनी सूजी निगाहों से बोलते नाक पर हाथ रख गई। वहीं इसकी बात पर महावीर ने माथे पर बल समेटे गर्दन मोड़े तिरछी निगाहों से इस लड़की को देखा। देखो बीबी, ये कोई आम सिगरेट नहीं, ये चर्च वाला सिगरेट है। सुट्टा लगाओगी? वो सिगरेट इसी जानिब करता इसे बड़े दिल से ऑफर कर रहा था। साहिबा ने हौनकों की तरह मुंह खोले इस पागल इंसान को देखा जो इस कदर खतरनाक सूरत हाल में भी मजाक कर रहा था। देखो, ये मजाक का वक्त नहीं, पीछे करो इसे। इसका हाथ झटकते वो दर्शकी से बोली। सिगरेट का टुकड़ा एकदम से साहिबा के हमले के सबब काफ़ी दूर गिर गया था। महावीर ने खून अशाम निगाहों से इस लड़की को घूरा और अगले हिला में इसके बालों को मुट्ठी में जकड़ा। हिम्मत कैसे हुई मेरे सिगरेट को फेंकने की? जानती हो तुम्हारी वजह से सारा दिन नशा नहीं कर सका मैं। एक वाहिद सिगरेट बचा था मेरे पास जो मुझे मेरे हवासों में रख कर मुझे सुरूर दे सकता था, तुमने इसे भी फेंक दिया। इसके लहजे में नफरत नहीं गुस्सा उदा रहा था। और ऐसा ही हाल किसी भी नशा आवर इंसान का हो सकता है जो कि काफ़ी लंबे अरसे से नशे की लत में हो और अचानक से इसे इसके नशे से दूर करने की कोशिश की जाए। देखो, मुझे यहाँ से ले जाओ, मैं वादा करती हूँ तुम्हें बहुत से सिगरेट ला दूंगी।
زندگی میں پہلی بار صاحبہ اس قدر بے بس ہوئی تھی۔ بھیگے لہجے میں کہتے وہ پہلی بار ہار مان گئی تھی۔ مہاویر نے نشے سے بند ہوتی نگاہوں سمیت اس حسین لڑکی کو دیکھا تھا جس کا سفید پڑتا رویا رویا سا چہرہ اس کے حواس کو جھنجھوڑ گیا تھا۔ ویسے یہ نشہ کچھ پھیکا ہے تمہارے آگے، تم اس نشے کی کمی پوری کر سکتی ہو؟ اس کے کان کے قریب جھکتے وہ معنی خیزی سے بولتا صاحبہ کی جان ہوا کر گیا۔ صاحبہ نے خوف سے کانپتے ہاتھ اس کے سینے پر دھرے تھے، اسے خود سے دور دھکیلا تھا۔ گھٹیا انسان، ہاتھ مت لگاؤ مجھے، وہ شدت تیش میں چلائی تھی۔ ہاں تو کیا منہ لگاؤں؟ آنکھ ونک کیے وہ بے باکی سے بولا تھا۔ صاحبہ نے نفرت سے رخ موڑا۔ تم؟ وہ غصے سے چلانے لگی جب قریب سے آتے قدموں کی دھمک پر مہاویر نے ہاتھ اس کے باریک ہونٹوں پر جمایا۔ صاحبہ ڈر سے آنکھیں میچ گئی۔ اٹھو امایا، یہاں کیوں لیٹی ہو؟ صوفے پر آڑی ترچی لیٹی امایا کو دیکھ کر وہ شیطانیت سے مسکراہٹ ضبط کرتا اسے بازو سے تھامے اٹھا گیا۔ امایا نے دھندلاتی نگاہوں سمیت اسے دیکھا۔ آنکھوں کے سامنے اندھیرا سا چھا رہا تھا، ہاتھ میں موجود آدھی سگریٹ مسلسل جل رہی تھی۔ ہو گیا ہے تیرا کام، جا چھوڑ آ اسے اوپر۔ مسکراتے ہوئے پاس بیٹھے راہیل نے آنکھ ونک کرتے اسے حکم دیا، جس پر ہمدان مسکراتا امایا کو سہارے سے اٹھاتے وہ اس اپارٹمنٹ کی سیڑھیاں چڑھنے لگا۔ دیکھ زیادہ ٹارچر مت کرنا پلیز۔ نیچے اترتے وہ کمرے کی جانب دیکھتا راہیل سے التجا کرنے لگا، جس نے گلاس خالی کرتے کہا لگائے اسے دیکھا۔ اس کی فکر چھوڑ دے، تم یہ لے تیرے پیسے، جا اپنی ماں کا علاج کروا، اور ویسے بھی اتنی خوبصورت لڑکی کو ٹارچر تھوڑی کرواؤں گا میں، میری محبت ہی کافی ہے اس کے لیے۔ کہا لگاتے وہ بے باکی سے بولا۔ ہمدان نے گہری سانس فضا کے سپرد کرتے ٹیبل پر موجود رقم اٹھائی تھی۔ وہ کبھی بھی ایسا کچھ نہ کرتا، مگر اس سب کے سوائے اور کوئی چارہ نہیں تھا۔ ٹھیک ہے اب نکل۔ ہاتھ کے اشارے سے اسے جانے کا کہتے وہ خود لڑکھڑاتے قدموں سمیت اٹھا اور اوپر موجود کمرے کی جانب بڑھنے لگا۔ ٹروما میں ہے، نروس بریک ڈاؤن ہوا ہے ان کا۔ روم سے باہر نکلتے ڈاکٹر نے ڈیول کو مخاطب کیا، جس کا بے تاثر چہرہ دیکھ کر ایک بار کو وہ تھوک نکلتے وہ مشکل سے بولی تھی۔ ڈیول کی بری نگاہوں میں ابلتی سرخی اس کے نقوش میں امنڈتی سختی دیکھ کر ڈاکٹر سمجھ گئی تھی کہ اندر موجود لڑکی شخص کے لیے کافی خاص تھی۔ کب تک ہوش آئے گا اسے؟ مختصر سے لفظوں میں ہاتھ پشت پر باندھے پوچھا تھا۔ ڈاکٹر نے ایک چور نگاہ اس خوبرو شخص پر ڈالی تھی۔ اس کی شخصیت اس قدر سحرانگیز تھی کہ وہ ڈاکٹر خود کو اس کی جانب مائل ہونے سے روک نہیں پا رہی تھی۔ اس کے چوڑے سینے پر ایک نگاہ ڈالے وہ تھوک نکلتے نگاہیں چرا گئی۔ شاید صبح تک ہوش آ جائے، مگر ایسا دوبارہ ہوا تو ان کا بچ پانا مشکل ہو جائے گا۔ آپ کو خیال رکھنا ہوگا کہ وہ خوش رہیں، ذہنی اور جسمانی طور پر ہر قسم کی پریشانی سے دور۔ ڈاکٹر نے اسے مختصراً آگاہ کرتے ایک لسٹ تھمائی تھی، جسے وہ پاس کھڑے جین کو تھما گیا۔ شکریہ ڈاکٹر، اب آپ جا سکتی ہیں۔ جین سپاٹ لہجے میں کہتے اس نے پاس کھڑے جین کو مخاطب کیا، جو ڈاکٹر کو ساتھ لیے پیلس سے باہر نکلا تھا۔ سفید شرٹ کے کف فولڈ کرتا وہ ایک تنبیہی نگاہ اپنے روم کے بند دروازے پر ڈالے اپنے بھاری قدموں سمیت آگے بڑھا۔ دروازہ کھولتے ہی وہ اندر داخل ہوا۔ آہستہ سے دروازہ بند کرتے وہ مخصوص چال چلتا اپنے ماسٹر سائز بیڈ کی جانب بڑھا، جہاں گردن پر کمفرٹر میں چھپا وجود بری طرح سے اس کی توجہ کھینچ چکا تھا۔ بے تاثر چہرے سمیت وہ آگے بڑھتا بیڈ پر بیٹھا تھا۔ چند لمحات یوں ہی گزرے، وہ یک ٹک اس سفید مومی گڑیا کے حسین چہرے کو دیکھ رہا تھا۔ چہرہ سرد ہر تاثرات سے پاک تھا اور آنکھوں بے تاثر، جن میں کوئی جذبہ کوئی رنگ نمایاں نہیں تھا۔ اس کی پوری نگاہیں ایک مرکز پر ٹھہری تھی۔ ہاتھ کی پشت سے حرین شاہ کے سوزے گال اور ہونٹوں پر آئے زخم کو چھوتے وہ نرمی سے ہاتھ کھینچ گیا۔ ایک گہری سانس فضا کے سپرد کرتے اس کے چہرے کو چھونے کی خواہش کو رد کرتا وہ ویسے ہی اٹھا۔ ایک نگاہ اپنے روم پر ڈالی، جہاں آج تک اس کی مرضی کے بنا کوئی پرندہ تک پر نہیں مار سکتا تھا۔ آج ایک جیتا جاگتا وجود استحقاق سے اس کے بستر پر موجود نیند کے مزے لوٹ رہا تھا۔ وہ بنا کسی ہلچل کے یوں ہی بھاری قدم سمیت باہر نکلا۔
गोरी जी जल्दी चलें, वो लोग पीछे ही हैं। निढाल सी एमी का हाथ मजबूती से थामे वो पिछले 20 मिनट से लगातार भाग रहा था और अब इसके रुकने पर वो सख्तपन से बोला। सिया ने निगाहों से अतराफ का जायजा लिया। बस अब मैं और नहीं चल सकती, गहरे सांस भरते वो बमुश्किल से बोली। मजनू ने तंजिया मुस्कुराहट उछाली थी। अरे आप तो एक कमांडो हैं, क्या हुआ अब भागा नहीं जा रहा? वो साहब इसका मजाक उड़ा रहा था। इसकी बात पर शहद रंग आंखों में संजीदगी समेटे वो गुस्से से इससे घूरने लगी। वहीं मजनू की निगाहें इसके शफाफ हर किस्म के मेकअप से आ रही खूबसूरत चेहरे पर टिकी थी। लड़कों जैसे कटिंग के सबब इसका मूड खासा बदमजा हुआ था। दिल में थोड़ी देर पहले जो आवाज़ गूंजी थी वो इसे सिरे से रद्द कर गया। इसकी अंबर ऐसी हो ही नहीं सकती थी। सर झटकते वो अपने जज्बात और एहसासात को रद्द करता एक पत्थर पर बैठा था। मैंने लड़ने की ट्रेनिंग ज़रूर ली है, मगर इन अजीब से जंगलों और पहाड़ों पर जानवरों की तरह चढ़ने और दौड़ने की नहीं। काट खाने वाले अंदाज में कहते वो कहने से होठ खुश करते। इसके करीब ही घास पर गिरते गहरे सांस भरने लगी। वैसे अपन के साथ कुछ अरसा रहेंगी तो अपन आपको हर किस्म की ट्रेनिंग दे देगा। अब क्या भागना नहीं आपको? तिरछी निगाहों समेत वो सामने से कुछ फासले पर अपनी तरफ आते गार्ड्स को देखकर पूछने लगा। वो लोग मुझे मारना चाहते हैं, तुम्हें नहीं। तो ऐसा करो, तुम इनसे लड़ो और मुझे सेव करो। एमी ने मुस्कुराते हुए इसे मशवरा दिया। आप इतनी भी अजीज नहीं हुए अपन को कि आपके वास्ते अपन अपनी जान खतरे में डाले। वो खालिस्तान इसकी बात को हवा में उड़ाता सर झटक गया। एमी ने एक निगाह इसके कंधे से बहते खून पर डाली थी। हाँ वो तो दिख रहा है मुझे। इसके जख्म पर टॉन्ट करती वो एकदम से उठ बैठी थी। एक काम करो, तुम यहाँ लेटो और रेस्ट करो, बस देखते जाओ मेरा काम। आँख बिंग किए कहती वो इसे चौंका गई। मजनू ने इस्तेहामिया निगाहों से इसे देखा था। जब वो मुस्कुराते हुए झुकी अपने दोनों शूज़ पर से ट्राउज़र उठाए, इसने फुर्ती से गन्स निकाली थी। मजनू साकिन निगाहों से इसे देख रहा था। इस खेल में तुम अभी बच्चे हो मजनू। एमी को मानना इतना आसान होता तो आज एमी इस मुकाम पर ना होती। सरसराते हुए लहजे में कहती वो इसके समझने से पहले ही पीछे को भागी थी। मजनू ने हैरत से गर्दन बोड़े पीछे देखा था, जहाँ कुछ फासले पर मौजूद एक बड़े से दरख्त पर चढ़ती वो जाने क्या करने वाली थी। डोंट वरी मॉम, मैं मैनेज कर लूँगी। अनाया की फ़्लाइट रात की थी। इसे यूनी से कुछ डॉक्यूमेंट्स लेते पाकिस्तान के लिए निकलना था। वयाम और ऐना सुबह के ही पहुंच चुके थे और अब अनाया शाम के 6 बजे घर को लॉक करते अपना ज़रूरी सामान समेटे एयरपोर्ट की जानिब जा रही थी। जब फ़ोन कॉल पर ऐना ने फिक्रमंदी से इससे फ़्लाइट की बाबत पूछा था। एनी बेटा, घर को अच्छे से लॉक कर देना, ये ना हो कि जब वापस जाएं तो सामान बिखरा पड़ा हो। काफ़ी का मग होठों से लगाते वो उजरत में बोल रही थी। अनाया ने मुंह के जाफिये बिगाड़ते विंडो से बाहर देखा था। अगले हफ्ते अनायत की शादी थी और शादी के बाद वो लोग हमेशा के लिए पाकिस्तान छोड़कर वापस आने वाले थे। अनाया को खुशी थी। इस बार वो जा तो रही थी, मगर अपना हर रिश्ता ख़त्म करने जो इसे अबीर अरबी से जोड़ देता था। कहीं ना कहीं इसे दुख भी था, मगर लफ्ज़ काश के सिवा इसका दामन खाली थी। गाड़ी एयरपोर्ट के बाहर रुकी थी, जैसे वो अपनी सोच से बाहर निकली थी। गहरी सांस फिजा के सुपुर्द करते वो गाड़ी से बाहर निकली। अपना लगेज लेते वो अब अंदरूनी जानिब बढ़ने लगी। आंखों पर तेज़ रोशनी पड़ने के सबब वो कसमसाते हुए अपनी नीली निगाहों वहाँ करते गायब दिमागी से अतराफ का जायजा लेने लगी। बड़े से बेडरूम पर एक निगाह डाले वो हवास बेदार होते ही खौफजदा से उठी थी। हिरासा निगाहों से अतराफ में देखते इसने एक निगाह अपने वजूद पर डाली। कल रात वाला लिबास अभी तक इसके जिस्म पर मौजूद था। एक आस्तीन चाक हुई थी। हुरैन शाह ने दहशत ज़दा सी कैफियत में अपने चेहरे, गर्दन और जिस्म को छूते महसूस किया, मगर वो ठीक कैसे थी? इसका नन्हा सा दिमाग खौफ के मारे बुरी तरह से दर्द करने लगा, मगर किसी अनजानी जगह पर होने के सबब वो हजियानी सी कैफियत में बिस्तर से उतरने लगी। टांगे बेजान थी, वो चाहकर भी नीचे नहीं उतर पा रही थी। अपनी बेबसी पर इसका दिल शिद्दत से रोया था। लबों को मीचते और अपने भीगे नैन कटोरों समेत अपने बेजान वजूद को घसीटते बेड से नीचे की जानिब बढ़ने लगी, मगर बैलेंस न होने की सबब वो धड़ाम से नीचे को गिरी थी।
کونیوں کے بل گرنے کی وجہ سے اس کے منہ سے دل دو سی چیخ نکلی تھی۔ اپنی لاچاری پر آج اسے اتنے عرصے کے بعد رونا آ رہا تھا۔ ماما، ڈیڈا، وہ بچوں کی طرح اطراف میں نگاہیں دوڑائے اپنے ماں باپ کو مدد کے لیے پکارنے لگی۔ سیاہ آبشار دونوں کندھوں سے ڈلکتے اس کے چہرے کو ڈھانپ رہے تھے۔ حورین شاہ نے درد کی شدت سے اپنی حسین نیلی نگاہیں میچی جب کسی کا بھاری ہاتھ اپنی کمر کے گرد گردش کرتا محسوس ہوا۔ اس کا سفید چہرہ ایک لمحے میں زرد پڑا، جسم پر کپکپی سی طاری ہوئی تھی۔ خوف و دہشت سے لرزتے وجود سمیت وہ خود کو کسی کی باہوں میں محسوس کرتی اپنے ڈر سے میچے نگاہیں ماں کے سامنے دیکھنے لگی۔ جہاں نگاہیں بری آنکھیں والے اس سنجیدہ سے شخص پر پڑی تو سانس حلق میں ہی بری طرح سے اٹکا تھا۔ ڈیول بے تاثر چہرے سمیت اب آگے بڑھتا نرمی سے اسے بستر پر اتار گیا۔ کون ہو تم؟ ڈر و وحشت سے ایک دم سے کونی کے بل پیچھے ہونے کے سبب درد سے اس کی سوال پوچھا تھا۔ ڈیول نے بنا کوئی جواب دیے سپاٹ چہرے سے اس کے قریب بیٹھا۔ حورین شاہ نامحسوس طریقے سے پرے کھسکی، جسے وہ محسوس کرتے ہوئے بھی انجان بنا تھا۔ فرسٹ ایڈ باکس اٹھائے حورین کی شرٹ کو اوپر کرنے لگا۔ نو، ڈونٹ ٹچ می۔ دودھیا مومی کلائی پر نگاہ پڑتے ہی ڈیول، جس کے ہاتھ آج پہلی بار کسی کے زخم پر مرہم رکھنے کے لیے اٹھے تھے، اس کے ہاتھ سے ہاتھ کھینچتے وہ خوفزدہ سی بولی تھی۔ ڈیول نے ایک آئیبرو اچکاتے کاٹدار نگاہوں سمیت اس لڑکی کو دیکھا، جس کا ڈرا سحما روپ اسے جھنجھلاہٹ میں ڈال رہا تھا۔ ہاتھ سامنے کرو ورنہ کاٹ دوں گا، بنا لحاظ کے غراتے ہوئے لہجے میں کہتا وہ دوبارہ سے اس کا ہاتھ تھامنے لگا، جس پر حورین شاہ دوبارہ سے ہراساں سی ہوتے پیچھے لپکی تھی۔ ڈیول نے شدت سے اس کے ہاتھوں کو دبوچتے اسے بیک گراؤنڈ سے پن کیا اور ہاتھ اس کے دائیں بائیں جمائے قہر بساتی نگاہوں سمیت اس سہمی ہرن کو دیکھا تھا، جس کا سوگوار حسن کسی بھی مرد کو غافل کر سکتا تھا۔ رونے سے بھیگی جھیل سی گہری آنکھیں، سرخ ہوتی چھوٹی سی ناک، پڑپڑاتے گلابی ہونٹ، دائیں گال میں ابھرتا گڑا، چہرے پر مٹے مٹے آنسوں کے نشانات۔ ڈیول ساکت نگاہوں سے اسے اس قدر قریب سے دیکھتا جھنجھلا سا گیا تھا۔ تم محفوظ ہو یہاں، ڈرنے کی کوئی ضرورت نہیں، کوئی کچھ بھی نہیں کرے گا تمہیں۔ ایک نگاہ اس کے من موہنی صورت پر ڈالے لہجے میں خود سے لچک آئی تھی۔ وہ خود بھی نہیں جان سکتا تھا کیونکہ اس کا لہجہ اس قدر نرم ہوا تھا۔ حورین شاہ کے وجود کی بھینی بھینی مہک ڈیول کو اپنے حواسوں پر طاری ہوتی محسوس ہو رہی تھی۔ حورین شاہ نے اس کی آواز اور بات پر جھٹکے سے کسی طوطے کی طرح آنکھیں کھولی تھی، مگر اپنے چہرے کے اس قدر قریب سے یوں جھکا خود کو دیکھتا پاتے دل مانو کسی نے مٹھی میں دبوچ لیا تھا۔ مجھے ماما ڈیڈا کے پاس جانا ہے۔ ہاتھ کی پوچھ سے آنسو رگڑتے وہ اب باہر راز ڈیول کی بھوری نگاہوں میں اپنی گہری نیلی آنکھیں گاڑے بولی تھی۔ شہادت کی انگلی ان مخملی ہونٹوں پر رکھتے وہ گمبھیرتا سے بولتا اس کے چہرے کے بدلتے رنگ کو دیکھنے لگا۔ کوئی ماما ڈیڈا نہیں، کہا نا تم سیف ہو۔ دائنی ابرو اچکاتے وہ شدت جنون سے بولتا اس معصوم سی لڑکی کو سہما گیا، جس کا سر نفی میں ہلا تھا، مگر ڈیول اسے سرے سے نظر انداز کرتا اس کی کلائی تھامنے لگا۔ جب دروازے پر دستک دیتے میڈ اندر آئی۔ شاید وہ کوئی نئی میڈ تھی، جبھی یوں دندناتے ہوئے اس شیر کے کمرے میں گھسنے کی ہمت کی تھی۔ سر میں کر دیتی ہوں بینڈیج، مسکراہٹ اچالتے وہ اپنے تئیں اس کے مدد کرنے کو بولی تھی۔ وہیں اپنی پشت پر کسی دوسرے کی آواز پر وہ بلند آواز میں دھاڑا۔ جین بھاگتا ہوا اندر آنے لگا، مگر تھوڑی دیر پہلے کی ڈیول کی دی گئی وارننگ یاد آتے ہی قدم دروازے پر رک گئے تھے۔ یس، کیا ہوا ڈیول؟ گھبراہٹ اور خوف سے پوچھتا وہ تھوک نگلنے لگا۔ جین، انہیں سمجھا دو ان کا کام آئندہ یہ میرے کمرے تک نہ آنے پائے۔ حورین شاہ کا خوف سے کانپتا وجود دیکھ اس نے خود کو کچھ بھی سخت کہنے سے روکا تھا۔ میڈ اس کی بھاری سرد آواز پر ہی جی جان سے لرزی تھی باہر کو بھاگی تھی، جسے جین باہر سے ہی دبوچ چکا تھا۔ آپ کون ہو؟ وہ اب نہایت نرمی سے اس کی مومی کلائی کو بینڈیج کر رہا تھا۔ حورین شاہ کی ہر سسکی پر وہ درد ڈیول کو اپنے اندر تک اترتا محسوس ہو رہا تھا۔ جو تم سمجھو۔ نچلا ہونٹ مسکراہٹ کے سے انداز میں ڈھالتا اعصاب جانے کیوں برسوں بعد پرسکون ہو رہے تھے، جیسے وہ سکون جس کی تلاش میں وہ مارا مارا پھرتا آ رہا تھا وہ میسر آ گیا۔
प्रिंस, इसके खिताब पर डेविल को कई सानिए अपने कानों में वो मीठी कांपती आवाज़ गूंजती हुई महसूस हुई थी। दोनों हाथ एक पल को थम से गए। हुरैन शाह की मुस्कुराती निगाहों में झलकती नमी डेविल को मदहोश करने लगी। दिल ने पहली बार किसी सिन्फ नाजुक को हाथ से छूने की ख्वाहिश की थी। मतलब जानती हो इसका? दूसरे हाथ पर भी पट्टी बांधते वो जाने क्यों मगर पूछ बैठा था। शायद दिल कुछ खास सुनने की तमन्ना कर रहा था। हाँ, डैडा ने बताया था मेरा प्रिंस वो होगा जो मुझे हर डेविल से बचाएगा और मेरी हर विश पूरी करेगा। इसकी बात पर डेविल ने एक लम्हे के लिए इस रूप बदलती हसीना को देखा था। कई बार तो इसे देखकर किसी संजीदा सी लड़की का सा गुमा होता था और कई बार वो ऐसी थी जैसे मासूम शफाफ, बिल्कुल किसी फूल की तरह नाजुक। अभी मुझे जाना है, तुम रेस्ट करो। किसी भी चीज़ की ज़रूरत हुई मुझे बता देना। इस रूम से बाहर जाने की कोशिश भी मत करना। वो सामान समेटता इसे वॉर्न करने लगा। मैं वैसे भी चल नहीं सकती, जाऊंगी कैसे? मुस्कुरा कर कहती वो डेविल को चौंका गई थी। इसने एक निगाह हुरैन शाह पे के पैर पर डाली थी और फिर बिना कुछ कहे यूं ही उठता रूम से बाहर निकल गया। हाथ खोलो मेरे हमदान, घूमते सर के साथ वो अपने हाथों को बंधता महसूस करते लड़खड़ाती हुई आवाज़ में चिल्लाई थी। इसकी आवाज़ में बेबसी महसूस करते राहिल कहका लगा उठा। आह, बहुत याद आ रही है अपने एसीआर की। वो नहीं आने वाला अमाया बीबी, जानती हूँ क्यों? क्योंकि वो खुद तुझे बेच गया है मेरे आगे। बेड पर बैठता वो अमाया के जबड़े को हाथों में दबोचते गुर्राया था। अमाया चकराते सर से अपनी आंखें खोलने की सही करती इस आवाज़ और इंसान को पहचानने की कोशिश करने लगे। जिसम सुन होता जा रहा था और आंखों के सामने मुकम्मल अंधेरा सा छा गया था। मुझे रिजेक्ट किया था तूने, याद है? सबके सामने मेरे प्रपोजल को रिजेक्ट करने की जुर्रत की थी तूने। और इसी दिन मैंने तय कर लिया था कि तुझे तेरी औकात ज़रूर दिखाऊंगा। नफरत से इसके बालों को मुट्ठी में जकड़ते मुरसड़पन से इसके चेहरे पर धाड़ा था। अमाया अब बिल्कुल सुनसी हो गई थी, वजूद सर्द पड़ गया था। राहिल ने खबाजत से कहका लगाते इसके चेहरे को हाथों से छुआ और फिर मोबाइल फ़ोन निकालते कैमरा ऑन करना चाहा था, जब किसी ने झपटते मोबाइल फ़ोन इसके हाथ से खींचा। अबे कौन है साले? राहिल गैज़ और गज़ब से चिल्लाते मुड़ा था, मगर अपने सामने अबीर अलवी को देखकर इसका सांस सही मायनों में अटका था। तेरा बाप, सपाट लहजे में कहते अबीर ने हाथ का मुक्का बनाए इसके नाक पर जड़ा था, जो पहले ही इसकी अचानक आमद पर घबराया हुआ सा था। अब इसकी भारी हाथ के मुक्के के सबब वो औंधे मुँह गिरा था। अबीर ने इसे बालों से जकड़ते बेड से नीचे उतारा था। सोच भी कैसे लिया तूने कि तू मेरे घर की इज्जत पर गंदी निगाह डालेगा और अबीर अलवी खामोश बैठा रहेगा? औकात क्या है तेरी साले नामर्द? लड़कियों की बेहोशी का फ़ायदा उठाकर इन्हें बेइज्जत करने की कोशिश करने वाले कुत्ते। इसे बालों से घसीटते वो दीवार तक ले जाता। अब इसका सर जोर जोर से दीवार पर मारता चिल्ला रहा था। नहीं, छोड़ दो मुझे, मुझसे गलती हो गई। इसका बॉयफ्रेंड खुद बेच कर गया है इसे। दर्द की सिजरते फटते दिमाग समेत वो कराते हुए चिल्लाया। अबीर ने लहू झलकाती चेहरे समेत बेड पर बेहोश पड़ी अमाया को देखा। आंखों में सर्द मेहरी समेटे वो एक बार फिर से राहिल पर झपटा। इसे मार मार कर अधमरा करते वो पाँव से एक ठोकर रसीद करते बेड की जाने पड़ा। अमाया के हाथ खोलते इसे नरमी से गोद में भरते एक कारदार निगाह फर्श पर बेसुध लेटे राहिल पर डाली थी। आइंदा किसी की बहन को मैली निगाह से देखा तो आंखें नोच कर कुत्तों को खिला दूंगा। सर्द लहजे में गुर्राते हुए इसे फोन करता अपने भारी कदम समेत रूम से निकला। आप ड्रेस सेलेक्ट कर ले, फिर बाकी की शॉपिंग करते हैं। बुटीक में दाखिल होती ही रेहान ने नरम मुस्कुराहट समेत अनायत को आगे बढ़ते का कहा था, जिस पर वो सर हाँ में हिलाती ब्राइडल ड्रेसेस की जानिब बढ़ी थी। एक से बढ़कर एक उम्दा ड्रेसेस थे, जिन्हें देखकर ही अनायत की आंखों में सताइश उभरी थी। गोल्डन कलर का निहायत ही स्याह सादा सा मगर सबसे नफीस ड्रेस जिस पर निगाहें पड़ती ही अनायत को वो अपने लिए बेस्ट लगा था। वैसे भी शौक रंगों से इसकी कम ही बनती थी। ड्रेस को छूते ही सेल्समैन ने इसे उतारते काउंटर पर ले जाते फैलाया था। रेहान पैंट की पॉकेट में हाथ डाले इसे ही देख रहा था, जो काफ़ी सहमी हुई सी मासूम सी बच्ची दिख रही थी। एक निगाह ड्रेस पर डाली जो इसे कुछ खास पसंद नहीं आई थी, मगर अनायत की पसंद का सोचते मुस्कुराते हुए सर झटक गया।
तो आपको ये ड्रेस पसंद है? ड्रेस को छूते वो नरमी से छूने लगा। ड्रेस को छूते वो नरमी से पूछने लगा। अनायत ने मुस्कुराते निगाह है ड्रेस पर उठाते रेहान को देखा था, जैसे कोई नापसंदीदा तासुरात ढूंढना चाहे थे, मगर कोई भी तासुर ना मिलने पर सर को हल्के से हाँ में हिलाया, जिस पर रेहान के होठों की मुस्कुराहट गहरी हुई थी। मैम, सॉरी टू डिस्टर्ब यू। अनायत काज़मी के नाम से एक ब्राइडल ड्रेस कोई पहले से ही सेलेक्ट कर चुके हैं। सेल्स गर्ल्स ताज़े मन हाथ बांधे अनायत के पीछे खड़े होते गोया हुई। रेहान और अनायत ने हैरत से चौंकते सेल्स गर्ल्स को देखा था। मगर हम तो अभी आए हैं, फिर कौन सेलेक्ट कर गया? हैरत से माथे पर बल डाले वो सेल्स गर्ल्स से मुखातिब हुई। वहीं रेहान भी सवालिया निगाहों से सेल्स गर्ल्स को देखने लगा। मैम, हम नहीं जानते वो कौन थे, मगर इनके कहे के मुताबिक ये ड्रेस हमें आपको देना था, तो ये लें आपकी अमानत। सुर्ख रंग का इंतहाई कामदार भारी भरकम लहंगा अनायत की जानिब बढ़ाते बोली। मगर जब हम कह रहे हैं कि हमने नहीं लिया तो? अनायत ने बेचैनी से कहते रेहान को देखा। रिलैक्स, शायद घर में से कोई पसंद कर गया हो। आप ऐसा करें, दोनों ट्राई कर ले, जो आप पर सूट किया वो ले लेंगे। आप इसकी प्राइस बता दें। नरमी से इसे समझाते वो काउंटर की जानिब बढ़ा था। सर, इसकी अमाउंट पे कर दी गई है, आप बस ड्रेस फाइनल कर लें। मुस्कुरा कर कहते वो सेल्स गर्ल को दोनों ड्रेसेस थमा गया, जो अनायत को साथ लिए चेंजिंग रूम की जानिब बढ़ी थी। मैम, आपको चेंज कर ले, मैं बाहर गेस्ट को देख लूँ। मैम, आप चेंज कर ले, मैं बाहर कस्टमर्स को देख लूँ। रूम में एक जानिब सोफे पर दोनों ड्रेसेस रखते वो नरमी से कहते रूम से निकले। अनायत ने गहरी सांस फिजा के सुपुर्द की। दुपट्टा सर से उतारते वो शानों पर फैलाए दरवाजे की सिमत पड़ी थी और हाथ बढ़ा के दरवाजे को लॉक किया, जब अचानक इसे किसी दूसरे की मौजूदगी का एहसास शिद्दत से हुआ था। सियाह आंखों में खौफ समेटे वो लम्हे में मुड़ी थी, जहाँ निगाहें सामने खड़े शख्स को देखते खौफ के मारे फैली थी। वहीं इससे पहले कि वो चीखते मुकाबले लम्हे में आगे बढ़ते, इसे खींचते दरवाजे से पिन करते एक हाथ इसके होठों पर जमाया। अनायत बुरी तरह से इसकी गिरफ्त में मसलने लगी थी, मगर सामने खड़ा आलिहान शाह एक हाथ में इसके दोनों हाथ दबोचे सर को ऊपर से निकालते दरवाजे के साथ लगाए अब बिल्कुल रिलैक्स से अंदाज में सिगरेट की डब्बी एक हाथ से पॉकेट से निकालते सिगरेट को होठों के बीच दबा गया। अनायत के होठों बुरी तरह से फड़फड़ाए थे, मगर अब की बार इसने चीखने की गलती बिल्कुल भी नहीं की थी। तमाशा क्यों लगा रही हूँ? जो ड्रेस पसंद किया था मैंने, इसे लेने में इतनी अकड़? गहरा कर्ज भरते धुआं जानबूझकर इसके चेहरे पर फूंकते वो संजीदगी से बेलचक लहजे में इस्तफसार करने लगा। अनायत ने बेयकीनी से इसकी नीली निगाहों में देखते थूक निकला। हाथ छुड़ाने की कोशिश नाकाम हुई थी। चाचा छोड़ो मुझे, नफरत से निगाहें फेरते वो चिल्लाई थी, जब आलिहान ने दूसरा हाथ इसकी गर्दन पर रखते दबाव बढ़ाया था। अनायत का सांस हलक में ही अटका था, आंखों की पुतलियां बेहद फैली थी, दुपट्टे शानों से उतरता जमीन पर सुबह था। मैंने कहा था कि शादी की तैयारियां करो, मगर लगता है तुम्हें ज़रा बराबर खुशी नहीं, ना ही कोई एक्साइटमेंट। तभी तो तुम्हारी इतनी जरूरत हुई जो मेरे पसंद की ड्रेस को रिजेक्ट किया। इसकी आंखों से गिरते आंसू देखकर वो सरशारी से लहजे में जानबूझ करके चेहरे इसके चेहरे के करीब ले जाते गंभीरता से बोला। बेबाक निगाहें अनायत काज़मी के वजूद पर थी, जिस पर इसका दिल चाहा कि वो सामने खड़े शख्स को जान से मार दे। चलो शाबाश, उठाओ ड्रेस और चेंज करके मेरे सामने आओ। इनफैक्ट आफ्टर ऑल तुम्हें इस जोड़े में देखने का हक सबसे पहले मेरा ही तो है। अनायत को आज़ाद करते वो अगला हुक्म सादिर करता सोफे की जानिब पड़ा। आरामदा अंदाज में बैठते वो अब अपने हुक्म की तामील के इंतज़ार में था। अनायत लब भींजते बेतासुर चेहरे समेत इसे घूर रही थी, जो इसी को देख रहा था। क्या हुआ? दिक्कत हो रही है चेंज करने में? मैं हेल्प करूं? एक बाजू सोफे पर फैलाए वो टांग पर टांग चढ़ाए इसे सड़ता पैर घूरते सुर्ख लहंगा थाम गया। अनायत ने खौफजदा सा होते एक निगाह बंद दरवाजे पर डाली। अपनी बेबसी पर इसे जी भर कर रोना आ रहा था, मगर सिर्फ चंद दिन बाकी थे, इसके बाद इसकी शादी हो जाती और आलिहान शाह का बुरा साया हमेशा हमेशा के लिए इसके सर से मिट जाता। यही सोच सोचते इसने मुर्दा कदमों से आगे बढ़ते इस सुर्ख लहंगे को थामा था और वॉशरूम की जानिब बढ़ी थी। आलिहान शाह सोफे के पुर्ज पर सर गिराए अब पुरसुकून से अंदाज में लेटने के से अंदाज में बैठा था, जब कुछ सानियों के बाद वॉशरूम का दरवाज़ा खुला था। इसने टेक छोड़ते सीधा होते बैठते वो गर्दन मोड़े अब सामने से आती अनायत को देखने लगा, जो मुर्दा कदम उठाए सोफे की तरफ बढ़ रही थी।
سر دوپہر ایک نگاہ سرخ جوڑے میں سجی عنایت کاظمی پر ڈالی، وہ نیلی نگاہوں میں سرد پن سمیٹے پوری اسٹاریت سے مسکراتا ایک جھٹکے سے اٹھا۔ اپنے بھاری قدم اٹھاتا وہ اس کی پشت پر رکا، سرخ دوپٹہ اس کے بائیں ہاتھ میں تھاما تھا۔ عنایت کی کلائی سختی سے دبوچتے وہ اسے اپنے ساتھ گھسیٹتے آئینے کے سامنے رکھا۔ فٹنگ تو بالکل پرفیکٹ ہے، کیوں ڈارلنگ؟ ایک نگاہ اس کی کمر پر دوڑائے وہ اس کے سرخ چہرے کو دیکھتا مسکراتے ہوئے گویا ہوا۔ عنایت سٹ نگاہیں فرش پر ٹکائے کسی بے جان مورت کی مانند کھڑی تھی۔ اب ہوا نا کام مکمل؟ سرخ دوپٹہ اس کے سر پر اوڑھاتے وہ سرگوشی نما آواز میں اس کے کان میں کہتے آئینے میں دیکھتے اپنے اور عنایت کے عکس کو دیکھنے لگا۔ نگاہیں نہ چاہتے ہوئے بھی ان معصوم نقوش پر اٹکی تھیں۔ ہونٹوں کے قریب بنے اس سیاہ دل نے اتنے سالوں بعد بھی اس کی توجہ بری طرح سے کھینچی تھی۔ اپنی سوچوں کو جھٹکتے وہ ایک دم سے اسے چھوڑتا پیچھے ہوا۔ ڈریس لو اور خاموشی سے گھر جاؤ، اگر کسی سے بھی کچھ بھی شیئر کرنا چاہتی ہو تو کھلے عام کرو، کیونکہ علیحان شاہ کسی کے باپ سے بھی نہیں ڈرتا۔ نکاح تو تمہارا ہوگا مگر صرف مجھ سے، تو اپنے آپ کو ذہنی طور پر ایک رات کے نکاح کے لیے ریڈی رکھنا۔ لٹل اینجل سرد و سپاٹ لہجے میں اس کے چہرے پر ایک نفرت بھری نگاہ ڈالتے وہ بالوں کو ہاتھ کی مدد سے پیچھے کرتا آندھی طوفان کی طرح وہاں سے غائب ہوا تھا۔ عنایت سن ہوتے دماغ سمیت فرش پر بیٹھی سر کو دونوں ہاتھوں میں تھام گئی۔ فائنلی پاکستان میں آ گئی۔ ایئرپورٹ سے باہر نکلتے عنایت نے ایک نگاہ آسمان پر ڈالے چہکتے ہوئے کہا تھا، چاہے جتنے مرضی سال دوسرے وطن میں گزار لے، مگر جو احساس اپنے ملک اپنی جگہ کا ہوتا ہے وہ سکون کوئی بھی ملک نہیں دے پاتا۔ یہ ملک، یہ جگہ اس کی اپنی تھی جہاں وہ پہلی پلی بڑی تھی، اور 6 سال کے بعد اپنے وطن واپس کا احساس ہی کچھ ایسا تھا کہ وہ اپنے دل میں بندے سارے عہد و پیما 2 منٹ کے لیے بھول چکے تھے۔ خوبصورت ہونٹوں پر دلکش مسکان جس کے گالوں میں ابھرتے گڑوں نے مزید دل فریب بنا دیا تھا۔ ہاتھ پھیلائے وہ پارکنگ ایریا کے بیچ کھڑی کئیوں کے دل دھڑکا گئی تھی۔ ایکسکیوز می میم، مسز کاظمی مجھے سر نے بھیجا ہے آپ کو پک کرنے۔ پشت پر سے آتی کسی کی بھاری آواز پر وہ چونکتے مڑی تو سامنے ہی ایک سوبر سے آدمی کو دیکھ وہ ایک پل کو چونکی تھی۔ کون سے سر نے؟ آنکھیں چھوٹی کیے تشویش کرتے ساتھ ہی ڈیڈ کا تھوڑی دیر پہلے کا آیا میسج اوپن کیا۔ ویام سر نے بری نگاہوں میں سنجیدگی سمیٹے وہ جو میسج ریڈ کر رہی تھی۔ ڈرائیور کے بات پر سر اس بات میں ہلایا۔ ویام نے بھی ڈرائیور کے آنے کی اطلاع دی تھی۔ سامان ڈکی میں رکھتے وہ پچھلی سیٹ کا دروازہ کھول گیا۔ عنایت ایک گہری سانس فضا کے سپرد کرتے اندر بیٹھی اور ریلیکس انداز میں سر سیٹ کی پشت سے ٹکایا۔ بارش کوئی لڑکی آئی ہے تمہارے روم میں؟ کون ہے وہ؟ تم نے پہلے کیوں نہیں بتایا؟ وہ جیسے ہی نچلے فلور پر انٹر ہوا تھا مجتبیٰ حسین نے سوالوں کی بوچھاٹ سی کر دی تھی۔ ڈیول بنا کوئی جواب دیے سپاٹ چہرے سے آگے بڑھتا کرسی پر بیٹھا۔ ایک لڑکی ہے، سگار سلگاتے وہ عام سے لہجے میں بولا جس پر وہ چونکے تھے۔ کیا مطلب؟ لڑکی لائے ہو تو لڑکی ہی ہوگی نا؟ تم مجھے اوپر کیوں نہیں جانے دیتے؟ مجھے دیکھنا ہے اس لڑکی کو، وہ پہلو بدلتے ضدی لہجے میں بولا۔ آپ کیا کریں گے اسے دیکھ کر؟ وہ صرف بیمار ہے، مصیبت میں تھی تو مدد کر رہا ہوں، اس کی جلد ہی چلے جائے گی یہاں سے۔ نگاہیں چراتے ہوئے وہ رخ موڑتے مجتبیٰ حسین کو ٹھٹکا گیا تھا۔ وہ ایک ہی جس میں بھاگتے ہوئے اس کے قریب پہنچے تھے۔ تو نگاہیں کیوں چرا رہے ہو تم؟ کیا وہ کوئی خاص ہے بارس؟ اس کے شانے پر ہاتھ رکھتے نرمی سے پوچھا تو وہ سر مسلسل نفی میں ہلاتے انکار کر گیا، جس پر وہ گہری سانس فضا کے سپرد کرتے اس کے قریب بیٹھے تھے۔ میں یہاں کیسے رہ سکتی ہوں؟ اگر ان کو معلوم ہوا کہ میرا ریپ ہوا ہے تو یہ بھی مجھے چھوڑ دیں گے، اور اب میں واپس گئی تو وہ جارڈ مجھے مار دے گا۔ میں کیا کروں؟ پچھلے آدھے گھنٹے سے وہ مسلسل یہی سب سوچ رہی تھی۔ میڈ اسے ویل چیئر پر بٹھا کر جا چکی تھی۔ ہورین نے اس سے بہت بار اس جگہ کے بارے میں پوچھا، مگر وہ جیسے بت کی مانند تھی، نہ تو سر ہلایا تھا نہ ہی آنکھ اٹھا کر ہورین شاہ کو دیکھا تھا۔ ہورین کافی دیر سے اپنی سوچوں میں غلطہ تھی۔ ماں باپ کا سپورٹ کافی تھا اس کے لیے، اس عام سی بے رنگ زندگی کو جینے کے لیے، مگر تھی تو وہ ایک انسان ہی۔ کالج میں لڑکیوں کا ٹونٹ کرنا، بار بار اس کی زخموں کو ادھیڑنا اسے بے خوابی کی مریض بنا چکا تھا۔
اسی وجہ سے وہ کافی لمبے عرصے سے سلیپنگ پلز یوز کرتی آ رہی تھی، جو یا تو وہ کبھی آن لائن آرڈر پر منگوا لیتی تھی یا پھر کبھی سیم سے۔ یہاں تک تو وہ برداشت کر رہی تھی، مگر ڈپریشن اس کے دل و دماغ پر اب گرفت جما رہا تھا۔ اپنے پاس سے گزرتے ہر دوسرے فرد کی اپنی جانب اٹھتی نگاہیں اسے خود پر ہنستی ہوئی محسوس ہوئی تھی۔ انہی سب چیزوں سے خود کو نکالنے کے لیے اس نے ٹرپ پر آنے کا فیصلہ کیا، مگر یہ دن اس کی زندگی پر اپنی سیاہ چھاپ چھوڑ کر اس کی زندگی میں مزید سیاہی گھول گئے تھے۔ اب صرف ایک ہی حل باقی تھا۔ ویل چیئر کا رخ موڑتے وہ دروازے کی سمت دیکھنے لگی۔ دروازے سے نکلتے ہی میڈ بھاگتے ہوئے اس کے نزدیک پہنچی تھی۔ مجھے یہاں قریب پہاڑی پر لے چلو، اس نے سپاٹ لہجے میں کہا تو میڈ نے حیرت سے اس نیلی آنکھوں والی مومی گڑیا کو دیکھا۔ میں سر کو بتاتی ہوں۔ وہ الٹے قدم سمیٹتے بھاگنے کی لگی تھی جب ہورین کی آواز پر رکی۔ سر کو معلوم ہے انہوں نے ہی کہا تھا کہ میں آپ کے ساتھ چلی جاؤں، برویلے لہجے میں کہتی وہ میڈ کو مشکوک کر گئی تھی، مگر پھر کچھ سوچتے وہ سر کو ہاں میں جنبشتے جنگل میں موجود سب سے اونچی چوٹی کی طرف لے جانے لگی، جو پیلس کے قریب ہی تھی۔ راستے میں وہ جین کو میسج کرنا نہیں بھولی تھی۔ ڈیول! جین کی آواز پر مرتضی حسین اور ڈیول نے کافی غصے سے اسے دیکھا جو ہانپتا ہوا آیا تھا۔ ڈیول ٹھٹکا فوراً سے پیشتر سیدھا ہوا تھا۔ کیا ہوا؟ سرد لہجے میں پوچھتا وہ جین کے جواب سے پہلے ہی وہاں سے نکلا تھا۔ جین اس کے پیچھے ہی تھا۔ وہ میڈم میٹ کے ساتھ پہاڑی پر گئی ہیں۔ جین نے گھبراتے ہوئے اسے ساری بات سے آگاہ کیا تو ڈیول کی پوری نگاہوں میں خون اترا۔ لمبے لمبے ڈگ بھرتا وہ تیزی سے باہر کو بھاگا۔ یہ کہاں لے آئے ہو آپ؟ میں آپ سے پوچھ رہی ہوں۔ یہ میرا گھر نہیں۔ گاڑی رکنے کی آواز پر انایا نے نگاہیں موبائل فون سے نکالتے سامنے دیکھا، مگر کسی جانی پہچانی مگر اور جگہ پر گاڑی رکتے ہی وہ تیزی سے بولی تھی۔ ایک نگاہ اس بڑے سے عالیشان گھر کی بیک سائڈ پر دوڑائی تھی۔ رات کے آخری پہر وہ اندھیرے کے سب اچھے سے دیکھ بھی نہیں پا رہی تھی، مگر اتنا تو طے تھا کہ یہ اس کا شاہ ہاؤس نہیں تھا۔ میم، آپ کو یہی لانے کا حکم دیا گیا تھا، آپ باہر آ جائیں۔ دروازے کھولتے ڈرائیور نے نرم لہجے میں بولا۔ انایا نے منہ کھولے حیرت سے اس شخص کو دیکھا۔ ٹھیک ہے، آپ مجھے نہیں لے کر جائیں گے تو میں خود چلی جاؤں گی، وہ بری آنکھوں والی شیرنی سپاٹ لہجے میں کہتی گاڑی سے اتری، اگلی سیٹ کی طرف بڑھی تھی جب ڈرائیور نے فوراً سے اس کی کلائی دبوچی تھی۔ لیو می! انایا غصے سے چلائی، مگر سامنے والے شخص پر کوئی اثر نہیں ہوا تھا۔ وہ کوئی ڈرائیور ہو ہی نہیں سکتا تھا۔ انایا نے تیزی سے پیچھے کی زور لگاتے اپنے ہاتھ اس کی گرفت سے نکالنے چاہے تھے، مگر وہ ہٹا کٹا شخص اسے یوں ہی زبردستی گھسیٹتے اب پچھلی سائڈ سے اس گھر کی سمت بڑھنے لگا۔ خاموش فضا میں انایا کی چیخ و پکار عروج پر تھی، مگر اس کی ہر کوشش بیکار گئی تھی جب ڈرائیور دروازہ کھولتے اسے کھینچتے اندر داخل ہوا۔ سر، یہ رہیں میم۔ گوپ اندھیرے میں انایا کاظمی ڈرائیور کی آواز پر اپنی جدوجہد چھوڑے اپنے سامنے دیکھنے لگی، مگر اندھیرے کے سبب وہ کسی کو بھی دیکھ نہیں پائی تھی۔ ڈرائیور اسے چھوڑتا کمرے سے نکلتا دروازہ لاک کر گیا۔ وہی اندھیرے میں ڈوبے کمرے میں ایک دم سے روشنی ہوئی۔ سفید اور میرون پینٹ شرٹ کے اوپر لانگ کوٹ کو انایا کے ٹخنوں تک جا رہا تھا۔ سیاہ ہائی ہیل، سفید چہرے پر تیکھے نقوش جن میں دھری بیزاری اس کے حسن کو مزید پرکشش بنا رہے تھے۔ ایک تفصیلی نگاہ اس کے سرابر پر دوڑائے، مقابل نے ہاتھ صوفے کے اطراف میں پھیلائے اسے گہری نگاہوں سے دیکھتے کہکہا لگایا۔ وہیں انایا پھٹی پھٹی نگاہ صوفے پر بیٹھے اس حسین مرد کو دیکھ کر شاکڈ سی رہ گئی۔ سفید شرٹ کے اوپر 2 بٹن کھلے، سیاہ جینس میں بیٹھا وہ ٹانگ پر ٹانگ چڑھائے بیٹھا شفاف سینہ جو شرٹ کے کھلے بٹنوں سے جھلکتا انایا کو چکرا سا گیا۔ کھڑے نقوش میں غرور سمیٹے وہ لاپرواہ مسکراتا کوئی اور نہیں عبیر الوی ہی تھا، جس پر نگاہیں پڑتے ہی انایا کاظمی پترا سی گئی تھی۔ ویلکم بیک سویٹ ہارٹ! جرنیت بھری شہد رنگ نگاہوں سے اسے سر تا پیر گہری بے باک نگاہوں سے دیکھتا وہ پراسراریت سے بولا۔ انایا کی ریڑھ کی ہڈی میں سرسراہٹ سی دوڑی تھی، قدم بے ساختہ ہی پیچھے ہوئے تھے۔ لمحے کی بھی دیری کیے بنا وہ جھٹ سے پیچھے کو لپکی تھی جب مقابل صوفے پر بیٹھا عبیر الوی تیر کی تیزی سے اس پر جھپٹا اسے بری طرح سے دبوچتے دروازے سے پن کر گیا۔
خدا کے لیے مجھے بچا لو، میں اس آدمی کے ساتھ نہیں جانا چاہتی۔ سیٹھ کی غصے بھری آواز اب کافی قریب سے سنائی دے رہی تھی، جس وجہ سے صاحبہ خوفزدہ سی مہاویر کے بازو کو تھامے التجائیہ لہجے میں بولی تھی۔ اپنے بازو پر اس کے نرم ہاتھ کے لمس پر وہ ایک دم سے چونکا، حیرت سے آنکھیں جھکائے اس سفید ہاتھ کو دیکھا تھا جو اس کی گندمی رنگت پر کافی خوبصورت لگ رہا تھا۔ ایک نگاہ ان بھیگے نین کٹوروں پر ڈالے وہ گہری سانس فضا کے سپرد کرتے گردن جھٹک گیا۔ چلو نکلو یہاں سے، ہم ساری رات یہاں نہیں گزار سکتے۔ سیٹ اور اس کے گنٹے جیسے ہی اس جگہ سے نکلے تھے، مہاویر نے سرگوشی نما آواز میں کہتے صاحبہ کا بازو تھاما تھا۔ صاحبہ تیزی سے اس کے ساتھ اٹھی تھی۔ ابھی وہ تھوڑے قدم آگے بڑھے تھے جب سیٹ ان کے عین سامنے آ رکا تھا۔ مہاویر نے سرد سانس فضا کے سپرد کرتے نامحسوس انداز میں صاحبہ کو اپنے پیچھے چھپایا تھا اور پھر بنا کسی کی نظر میں آئے اپنی واچ کا مخصوص بٹن پریس کیا تھا۔ اچھا تو یہ ہے تیرا وہ عاشق جس کے لیے تجھے شوہر کی باہوں میں بھی سکون نہیں مل رہا تھا؟ سیٹ کاٹ دار نگاہوں سے مہاویر کو گھورتا اب صاحبہ پر دھاڑا تھا، جو پہلے ہی اس کی آتاب کا نشانہ بنی خوفزدہ سی کیفیت میں گہری مہاویر کی شرٹ کو کمر سے مٹھی میں دبوچ گئی تھی۔ تم کوٹھے والیاں کبھی ایک مرد کی ہو ہی نہیں سکتی ہو، ہر کسی کے بستر کی زینت بننا تمہارا پیدائشی شوق۔ سیٹ آگے بڑھتا مغلظات بکتا صاحبہ کو دبوچنے لگا جب مہاویر نے اس کے ہاتھ کو جکڑا۔ زبان سنبھال کمینے، بےغیرت انسان، تو کیا کسی کو اس کی اوقات دکھائے گا جو خود کسی گندی نالی کا کیڑا ہے؟ ہاتھ دور رکھ اس سے ورنہ اچھا نہیں ہوگا۔ لہو جھلکاتی نگاہوں سمیت اسے غصے سے گھورتے وہ کاٹ کھانے والے انداز میں وارن کرتا اپنے اطراف میں گنز تھامے کھڑے گارڈز کو دیکھنے لگا۔ فکر مت کر، تجھے بھی پورا موقع دوں گا ایک رات گزار۔ اس سے پہلے کہ اس کے منہ سے نکلے الفاظ مکمل ہو پاتے کسی کا بھاری ہاتھ اس کے جبڑے پر پڑا تھا۔ سیٹ پورے خط سمیت لڑکھڑایا تھا۔ سوجی ناک پر ہاتھ رکھتے وہ دھندلاتی نگاہوں سمیت سامنے دیکھنے لگا جہاں الیانشا اس کے 10 سالہ بیٹے پر گن تانے اس کے قریب کھڑا تھا۔ کیا سیٹ ابھی تک بچہ ہے؟ رہے تو خود کو بھاگا چلا آیا، مگر اپنے اس معصوم بچے کا نہیں سوچا تو نے؟ تجھے کیا لگا کہ تو میرے گھر پر حملہ بولے گا اور ہاں تجھے اتنی آسانی سے چھوڑ دے گا؟ سمندر سے گہری نیلی نگاہوں میں سرد مہری سمیٹے وہ ٹریگر پر انگلی رکھتا جنون خیزی سے بولتا سیٹ کو دہلا گیا۔ نہیں ہان، چھوڑ دے میرے بچے کو۔ صاحبہ تو اس کی آواز سنتے ہی بھاگتی ہوئی اس کے سینے سے لگی تھی۔ مہاویر نے مشکوک نگاہوں سے اس منظر کو دیکھا۔ وہی عالیہ خاموشی سے اسے تھامتے اپنے پیچھے کرتا اب سیٹ کی طرف بڑھا۔ اگر بچہ زندہ چاہیے تو بول، اپنے چیلوں کو ہتھیار پھینک دے۔ کاٹ دار نگاہوں سمیت سبھی گارڈز کو دیکھتے وہ بے لچک لہجے میں بولا تو سیٹ نے فوراً سے پیشتر سبھی کو گنز پھینکنے کا کہا، جس پر سبھی کی گنز نیچے پھینک دی تھی۔ مہاویر لے جاؤ صاحبہ کو، سرد لہجے میں کہتے وہ سامنے کھڑے سیٹ کو دیکھنے لگا جو لب سیے مہاویر اور صاحبہ کو دیکھ رہا تھا۔ مہاویر اس کے حکم پر آگے بڑھا۔ میں نہیں جاؤں گی تمہیں چھوڑ کر ہان، تم بھی چلو ہمارے ساتھ۔ سر کو مسلسل نفی میں ہلاتے وہ سرے سے انکار کر گئی۔ عالیہ کی نیلی آنکھوں میں سرد تاثرات سمٹے۔ صاحبہ میں کہہ رہا ہوں جاؤ۔ پتریلے لہجے میں گویا ہوتے وہ مہاویر کو اشارہ کر گیا تھا جو سمجھتے ہوئے سر کو اسبات میں ہلاتا آگے بڑھا اور صاحبہ کا ہاتھ تھامے اسے زبردستی اپنے ساتھ لے جانے لگا۔ جانتا ہے تجھے زندہ چھوڑنے کی وجہ صرف تیرے یہ اولاد ہے، ورنہ خان کے قانون میں لفظ معافی کا میم تک نہیں پایا جاتا۔ سپاٹ چہرے سمیٹ سیٹ کو دیکھتا وہ بے لچک لہجے میں بولا تھا۔ سیٹ نے ایک نگاہ اپنے روتے ہوئے معصوم بچے پر ڈالی جس کی نگاہوں میں ڈھیروں سوال تھے۔ اپنے باپ کے لیے اگر ذرا سی بھی غیرت بچی ہے تو آئندہ اپنی اولاد کے لیے جی چھوڑ دے یہ منافقت بھری زندگی۔ سنجیدگی سے کہتا وہ بچے کو چھوڑ گیا تھا۔ سیٹ نے لپکتے اپنے بچے کو سینے سے لگایا تھا۔ نہیں ہوئی گولی نہیں چلائے گا؟ ہان کی پشت پر گولی چلانے کو تیار اس کے گھنٹوں پر دھاڑتے وہ بھیگی نگاہوں سے اپنے بیٹے کو دیکھتا آسمان کی جانب دیکھنے لگا۔ ماما پلیز آپ میرے ساتھ یوں زبردستی نہیں کر سکتی، میں عائش کو پسند نہیں کرتی، پلیز مجھے ایک بار ہمدان سے بات کرنے دیں۔ 2 دن سے بند کمرے کا دروازہ اچانک سے کھلتے ہی وہ عالیہ کے تصور میں بے بسی سے بولی تھی۔
ابیر کے گھر لانے کے بعد علایا اور ازلان اسے سیدھا نیو یارک لے کر گئے تھے۔ امایا خود بھی نہیں جانتی تھی کہ وہ آخر اسے کیوں کر ملک سے باہر لے جا رہا تھا، مگر پچھلے 2 دنوں سے وہ انسک ماموں کے گھر میں ایک روم میں بند تھی، یہاں تک کہ ماموں ممانی نے بھی اس سے ملنے کی کوشش نہیں کی تھی۔ میڈم آپ کا ڈریس ہے۔ علایا میڈم کا حکم ہے کہ آپ تیار ہو جائیں، مولوی صاحب آنے والے ہیں۔ میٹ کو دیکھتے ہی امایا کا چہرہ اترا تھا، وہیں میٹ کے ہاتھ میں ایک بڑے سے تھال میں ڈریس اور جویلری دیکھ کر وہ حیران ہوئی تھی، جس پر میٹ نے اسے ساری بات سے آگاہ کیا۔ امایا کا چہرہ ایک دم سے پھک پڑ گیا تھا، اسے بالکل بھی امید نہیں تھی کہ کل تک جو ماں باپ اس کی منگنی پر تلے تھے آج ایسے اس کا نکاح کرنے والے تھے۔ مجھے آئٹ سے ملنا ہے، کیا وہ گھر پر ہیں؟ میٹ کے ہاتھ تھامے وہ منت کرنے لگی۔ میٹ نے پریشانی سے اس کے چہرے کو دیکھا اور سر کو ہلکے سے اس بات میں ہلایا۔ میں بلاتی ہوں سر کو۔ میٹ کو وہ بیمار لگی، جبھی وہ حامی بھرتے باہر نکلی۔ عائش جو کال پر کسی سے بات کر رہا تھا، میٹ کے مخاطب کرنے پر کال کاٹتے اس کی جانب متوجہ ہوا۔ سر، وہ میڈم پریشان ہیں، بیمار بھی لگ رہی ہیں، وہ آپ سے ملنا چاہتی ہیں۔ میٹ نے اسے سرگوشی نما آواز میں آگاہ کیا، کیونکہ گھر میں ہر نوکر چاکر کو منع کیا گیا تھا کہ وہ امایا سے کسی قسم کی ہمدردی نہ جتائے۔ عائش نے گہری سانس فضا کے سپرد کرتے سر کو اس بات میں ہلایا۔ حالہ علایا اسے ساری بات سے آگاہ کر چکی تھی، اوپر سے ابیر نے بھی اسے سختی سے اس معاملے کو جلد از جلد ہینڈل کرنے کا حکم دیا تھا، اور ابیر کے حساب سے اس میں غلطی عائش کی تھی، کیونکہ وہ اس کی بیوی بننے والی تھی اور اسے خود سے اپنی ہونے والی بیوی کی ہر سرگرمی پر نظر رکھنے کی ضرورت تھی۔ 2 انگلیوں سے اپنی سبھی پیشانی رگڑتے وہ بجتا بجاتا روم میں داخل ہوا۔ عائش، شکر ہے تم آ گئے، پلیز مجھے نکالو یہاں سے۔ ماما بابا کو جانے کیا ہو گیا ہے، وہ میری ایک بھی بات نہیں سن رہے، اب صرف تم ہی میری مدد کر سکتے ہو۔ بھیگے نین کٹوروں سمیت وہ اس کے قریب جاتے اس کا ہاتھ تھامے بڑی آواز سے بول رہی تھی۔ عائش نے ایک نگاہ اس کے جھکے چہرے پر ڈالی تھی اور پھر تھوڑی سی پکڑتے چہرہ اونچا کیا۔ چینج نہیں کیا تم نے؟ مولوی صاحب آنے والے ہیں۔ ہیزل براؤن نگاہیں چھوٹی کیے وہ بڑی سنجیدگی سے اس کے سرمئی نین کٹوروں میں دیکھتا استفسار کر رہا تھا۔ امایا کو لگا جیسے اسے سینے میں غلط فہمی ہوئی ہے۔ عائش، دیکھو، میں تم سے شادی نہیں کر سکتی، یہ میرا پرابلم نہیں ہے۔ مس امایا الوی، تم شادی نہیں کرنا چاہتی تو تمہیں موقع دیا تھا میں نے، جو تم نے گنوا دیا۔ میں بہت سیدھا اور اسٹریٹ ہوں، اپنے ہر رشتے میں، ہر تعلق میں۔ نیچے مہمان اکٹھے ہو رہے ہیں، میں حامی بھر چکا ہوں، اب کچھ بھی نہیں ہو سکتا، تو بہتر یہ ہے کہ رونا دھونا بند میں بعد میں کر لینا، ابھی تم ریڈی ہو جاؤ۔ نرمی سے اس کے گال کو تھپکتے وہ مسکراتے ہوئے گویا ہوا۔ امایا نے چکراتے سر سے اس فریبی کو دیکھا۔ تم ایسے تو نہیں تھے عائش؟ ہاں، مگر پہلے کا رشتہ بھی تو ایسا نہیں تھا۔ اب تم عائش انسک الوی کی ملکیت بننے والی ہو، ظاہر ہے نظر تو بدلے گی۔ صاحب کوئی سے کہتا وہ کف لنکس لگاتا اپنی تیاری کا آئینے میں جائزہ لینے لگا۔ میں ویٹ کر رہا ہوں، جلدی سے ریڈی ہو جاؤ۔ اور ہاں، ایک اور بات، یہ پاکستان نہیں جہاں تم اپنی ماں باپ کی عزت کو داؤں پر لگاؤ گی تو وہ خاموش ہو جائیں گے۔ یہ میرا گھر ہے، میرا ملک، اگر یہاں ایسی کوئی حرکت کرنے کا سوچا بھی، ٹانگیں توڑ کر رکھ دوں گا۔ سرد لہجے میں اس کے کان میں سرگوشی کرتے وارننگ دیتا وہ لمحوں میں اس سے دور ہوتے کمرے سے نکلا تھا۔ امایا نے چکراتے سر کو دونوں ہاتھوں میں تھاما تھا۔ امایا نہیں آئی ابھی تک؟ اسے کمرے سے آئے آدھا گھنٹہ ہو چکا تھا۔ مولوی صاحب بھی نکاح کے لیے منتظر بیٹھے تھے۔ جب عائش نے نکاح بچاتے ماں سے پوچھا تھا، جو خود پریشان سے کندھے اچکا گئی۔ سر، سوہا جو عائش کے انوائٹ کرنے پر اس کے نکاح پر شریک ہوئی تھی، اس کی متفکر سی آواز پر عائش اور روز نے چونکتے حیرت سے اسے دیکھا۔ میم، دلہن کمرے میں نہیں، میں سارا روم دیکھ چکی ہوں۔ چہرے پر فکر کے تاثرات سمیٹے عائش کو دیکھنے لگی۔ عائش سپاٹ چہرے سمیت بھاگتا ہوا روم کی جانب بڑھا تھا۔ سوہا نے مسکراتے اس کی پشت کو دیکھا تھا۔ یہ تو اچھا ہوا کہ میں وقت پر روم میں چلی گئی، اب امایا کی غیر موجودگی میں عائش کو مجھ سے نکاح کرنا وہیں پڑے گا۔ سوہا جو امایا کو وہاں سے بھاگنے میں مدد کر کے آئی تھی،
आयुष के पुश को देखते दिल ही दिल में खुद से बड़बड़ाई थी। मामा, वहाँ से बात करवा दे, मैं कॉल कर रहा हूँ। मगर वो पिक नहीं कर रही। टेबल पर कोने टिकाए वो घबराहट के आलम में माथा मसलते मीरब से रिक्वेस्ट करने लगा। अरे हाँ बेटा, मैं भी काफ़ी देर से रूम में नहीं जा सकी, खाना तैयार कर रही थी, मैं करवाती हूँ बात। आँच बंद करते मीरब माहा और तबरेज़ के कमरे की जानिब बढ़ी थी। जब दरवाज़ा खुलते ही माहा की चीखों पर इनका दिल दहल सा गया था। मामा, ये माहा है ना? क्या हुआ है इसे? जड़ चेहरे से पूछता वो झटके से कुर्सी से उठा था। बेटा, माहा को पेन स्टार्ट हो गया है, तुम जल्दी से पहुंचो। मीरब की घबराहट भरी आवाज़ पर वो फ़ोन बंद करता भागता हुआ ऑफिस से निकला था। अगले 10 मिनट में वो घर पर था। माहा को गाड़ी में बिठाए वो रैश ड्राइविंग करता हॉस्पिटल पहुंचा, जहां डॉक्टर पहले से ही रेडी थी। स्ट्रेचर पर लिटाते डॉक्टर ऑपरेशन थिएटर की जानिब बढ़े थे। डॉक्टर, मेरी वाइफ को कुछ नहीं होना चाहिए। माहा का रोया रोया दर्द की शिद्दत से सुर्ख पड़ता चेहरा देखकर वो पागलों की तरह चिल्लाया था। डॉक्टर ने निगाहें चुराए सर को इस्बात में हिलाया था। तबरेज़ भागते हुए दरवाजे तक पहुंचा था, जहां माहा के एक हाथ पर ड्रिप लगाई जा रही थी। या अल्लाह रहम, आसमान की जानिब निगाहें उठाए इसने बेचैन दिल से दुआ मांगी थी। क्या हुआ, कहाँ भाग रही हो? शहद रंग हसीन निगाहें इसके नकोश पर गाड़े वो कान के करीब झुकता गंभीर लहजे में पूछने लगा। इसकी आवाज़ में खनक महसूस कर सकती थी वो, जब ही लब बीच से रुख दूसरी समेत मोड़ा था। मुझे यहाँ लाकर क्या साबित करना चाहते हो तुम? अबीर, छोड़ दो मुझे, वरना अच्छा नहीं होगा। उकताहट भरे अंदाज में हाथ इसकी गिरफ्त से आज़ाद करने की तगदो में जुटी वो दांत पीसते चिल्लाई थी। अबीर के होठों पर मुस्कुराहट उमड़ी थी। शहादत की उंगली अनाया के माथे पर रखते वो अपना वजन इस पर गिराए इसके भूरे नैन कटोरों में देखता गोया हुआ। चाहता तो मैं भी यही हूँ, कुछ अच्छा ना हो मैं तुम और ये जगह, क्यों ना एक नई कहानी बनाई जाए। अपनी मोहब्बत भरी सरगोशियों में डूबकर इस रात को मज़ीद यादगार बना दिया जाए। इसकी उंगली अनाया के नकोश से होती थोड़ी पर रुकी थी। बहका बहका सा मखमूर लहजा अनाया को गिंग करने को काफ़ी था। अनाया ने मशकूक निगाह से इसके घने बालों वाले सर को देखा था। जब अबीर ने नरमी से इसके थोड़ी को होठों से छुआ था, अनाया का वजूद इस अचानक अवतार पर बुरी तरह से लरसा था। इससे पहले कि वो बदले में कोई हमला करती, अबीर खुद ही इससे दूर हुआ था। अपनी गुर्बत का गुलाल अनाया काज़मी के चेहरे पर देख मगरूराना हंसता अपने बालों में उंगलियां चलाते पीछे हुआ था। मगर वो क्या है ना मिसेस, तुम्हारी तरह मुझे भी आदत है, जब तक हिसाब बराबर ना हो जाए इस दिल को चैन नहीं मिलता। तो क्यों ना वहीं से शुरू किया जाए जहाँ से छोड़ा था। कंधे उचकाते हुए कहता वो टेबल पर धरी अपनी काफ़ी का मग थामे होठों से लगा गया था। अनाया ने गहरी सांस फिजा के सुपुर्द करते इस हसीन मगर अकड़ू शख्स को देख अपनी थोड़ी को टिश्यू से रगड़ा था, जिस पर अबीर ने मुस्कुराहट उछालते एक आईब्रो उचकाई थी। अनाया की निगाहें पूरे कमरे पर घूमी थी, जहाँ हर तरफ कमरा बिखरा हुआ था। बेड के पीछे वॉल पर लगी अबीर अलवी की तस्वीर, जहाँ वो निहायत चार्मिंग दिख रहा था। एक निगाह इस पर डाले वो निगाहें फेर गई। और अगर मैं ऐसा ना करूँ तो क्या करोगे तुम? बुरी निगाहों में लापरवाही समेटे वो इतरा कर बोली। अबीर को कहका लगाने पर मजबूर कर गई। जानम, तुम ये सवाल पूछने की कंडीशन में हरगिज़ भी नहीं हो, क्योंकि अगर तुमने मेरी बात मानने से इनकार किया तो आज के बाद तुम्हारे मुंह से लफ्ज़ तलाक कभी निकल नहीं पाएगा। क्योंकि एक बार हमारे रिश्ते की तकमील हुई तो फिर तुम चाह कर भी कुछ नहीं कर सकोगी। कंधे उचकाते कहता वो अब भारी कदमों समेत इसकी जानिब बढ़ने लगा, जैसे इसे अपने इरादों से आगाह करना चाहा हो। अनाया गैर महसूस अंदाज में पीछे होती चली गई। थूक निकलते इसने अपनी जानिब बढ़ते अबीर को देखा था, जो आज इसे किसी भी तौर माफ़ करने या छोड़ने के मूड में नहीं था। आंटी, अंकल, प्लीज़ सेव मी, कोई है? वो अब फुर्ती से भागते मेन डोर की जानिब बढ़ी। दोनों हाथ से दरवाजे पीटते वो ऊंची आवाज़ में चिल्ला रही थी। अबीर ने नागवारी से कान खुजाते इसकी पुश्क पर एक निगाह डाली थी। डार्लिंग, क्यों चिल्लाकर अपना गला ख़राब कर रही हो? घर पर कोई भी नहीं है। तुम्हारे अंकल और आंटी तुम्हारे मॉम डैड के घर पर हैं। वैसे भी तुम्हें लगता है मैं तुम्हें बिना
तैयारी के उठवा कर लाया हूँ। अनाया की पुश पर रुकते इसने हाथ इसके पेट के गिर्द से लपेटे इसे खींचते सीने से लगाया था। इसके कान में गंभीरता से सरगोशी में कहते अपने होठों इसकी गर्दन पर शिद्दत जब्त किए थे, जिस पर वो करंट खाती इससे दूर होने लगी। मगर इसकी गिरफ्त से निकलना बिल्कुल भी आसान नहीं था। अबीर ने झटके से इसे किसी मोम की गुड़िया की तरह पूरी तरह से अपने हिसार में लिया, जिसका हसीन चेहरा सुर्ख हो चुका था। चेहरे पर पहली घबराहट बार बार होठों को मींचने के सबब गालों में उभरते गड़े इसके चेहरे को बेतहाशा हसीन बना रहे थे। तो फिर क्या इरादा है वाकई? बेड पर चले, एक हाथ इसकी कमर पर फैलाए, दूसरे से इसके बाल पोनी की खैर से आज़ाद करता वो कान की लौ को होठों से छूते मायनी खैजे से पूछता। अनाया को जहर से भी बुरा लगा था। तुम इतने घटिया हो गए, मुझे उम्मीद नहीं थी। अबीर अलवी इससे दूरी बनाने के चक्कर में अपनी दोनों हथेलियां इसके सीने पर टिकाए सर पूरी तरह से पीछे करते वो बेखौफी से इसकी आंखों में देखते चिल्लाई थी। अबीर ने एक गहरी निगाह इसके मदहोश कुन सरापे पर दौड़ाई थी। अगर बीवी से प्यार करना घटियापन है तो क्यों ना आज पूरी तरह से घटियापन किया जाए। शहद रंग बेबाक निगाहों से इसे चेहरे को देखते वो पूरे इसरारियत से बोलता अपना हाथ अनाया के कोट पर रख गया, जिस पर वो घबराते हुए इसके हाथ पर अपना हाथ रखते इसे रोक गई थी। इसे लगा था कि वो अबीर अलवी को मात दे चुकी हैं, मगर आज इसे अंदाज़ा हो चुका था अबीर अलवी को मात देना बहुत मुश्किल था मगर नामुमकिन नहीं। मजनू हैरत से गर्दन बोरे दरख्त पर चढ़ती एमी को देख रहा था, जो किसी माहिर की तरह बआसानी से दरख्त पर चढ़ते अब सामने से आते गार्ड्स पर निशाना बांध चुकी थी। लम्हों का खेल था जब मजनू अनिल अलवी की आंखों के सामने फिजा गोलियों और चीखों से गूंज उठी थी। देखते ही देखते सभी गार्ड्स एक के बाद एक ढेर होते गए थे। एक आखिरी निशाना लगाते वो मजनू को देख पूरे स्टाड़ियों से मुस्कुराते नीचे कूदी थी। गन्स वैसे ही ट्राउज़र के नीचे सेट करते वो अब चलती मजनू के रूबरू होते हाथ सीने पर बांध गई थी। अगर तुम्हारे पास गन्स थी तो फिर ये नाटक क्यों? लहू जलकाती निगाहों समेत वो संजीदगी से इसे देखते पूछ रहा था, जिस पर वो शहद रंग निगाहों वाली हसीना गहरा हंसी थी। ये समझ लो ये तुम्हारा टेस्ट था जिसमें तुम कामयाब रहे। कंधे उचकाते कहकर वो इसके कंधे पर हाथ रख गई। मजनू ने इसके चेहरे और फिर अपने कंधे पर धरे इसके हाथ की जानिब देखा था। ओह, तुम्हें तो गोली लगी है। गोली के असर के सबब मजनू की बंद होती सुर्ख निगाहों में देखते वो मासूमियत से बोली थी, जिस पर मजनू ने सपाट चेहरे से इसे घूरा था। आंखों के सामने जैसे अंधेरा सा छाने लगा था। वजूद से चिमटी शर्ट से नुमाया होता इसका कसरती वजूद एमी की गहरी निगाहों की जद में था। जब एकदम से वो लड़खड़ाया, इससे पहले कि वो गिरता एमी तेजी से इसकी तरफ बढ़ी थी। मजनू का ढलकता सर इसके शाने पर था। ना चाहते हुए भी एमी के माथे पर पल नुमाया हुए थे। अजीब सी कैफियत के ज़ेरे असर इसने गर्दन में इसकी सुलगती सांसें महसूस करते इसे पीछे हटाना चाहा था। जब दूर से आते चीमा और रंगीला को देखकर इसने शुक्र का सांस भरा था। उठाओ इसे, गोली लगी है इसको, हाथ छुड़वाते बेजारी से कहकर वो आगे बढ़ गई थी। रंगीला और चीमा मजनू को थामे एमी के पीछे चलने लगे। मैडम जी, पुलिस ने रेड मार दी है और सारी लड़कियां भी जाती रही। रंगीला ने घबराहट से इसे सच बताया था, जिस पर एमी ने कोई ख़ास रिएक्शन नहीं दिया था। देख लेते हैं क्या होता है, फिलहाल इसे इलाज की ज़रूरत है, सपाट लहजे में कहते वो आगे बढ़ी थी। रंगीला ने चीमा के देखने पर कंधे उचकाए। वो इस रहमदिली से काफ़ी हैरान भी हुए थे। एक निगाह बेहोश मजनू पर डाले इसे साथ ही घसीटा था। डेविल, तुम भूल रहे हो आज रात तुम्हें बॉस के पास भी जाना है। पहाड़ी की ढलवान चढ़ते डेविल की पोश को देखते जीन ने बिगड़ती सांसों समेत इसे याद दहानी करवाई थी, जो कि रखने का नाम ही नहीं ले रहा था। जीन के हिसाब से वो लड़की हुरैन सिर्फ घूमने के लिए गई होगी, मगर डेविल का इस लड़की के लिए ऐसा रिएक्शन इसे मशकूक ज़रूर लगा था। मगर फिर वक्त इसे डेविल को रोकना था। डेविल बिना कोई जवाब दिए इस पहाड़ी पर चढ़ रहा था जब सामने से मेड आती दिखाई दी। डेविल की भूरी आंखों में गजबनाक सुर्खी उमड़ी। हाथ की मुट्ठी भींचते अपने अंदर के हैवान पर काबू पाने की सही करते
وہ ایک ہی جذب میں اس میٹ تک پہنچا تھا۔ کس کی اجازت سے یہ حرکت کی تم نے؟ وہ دھیمے لہجے میں غراتا میٹ کی جان لبوں پر لے آیا تھا، جو خوف سے پوری کانپ رہی تھی۔ سر وہ میڈم۔ شٹ اپ، دفع ہو جاؤ یہاں سے۔ آج کے بعد اس علاقے میں نظر آئیں تو آئندہ کسی کو نظر نہیں آ پاؤ گی۔ برفیلے لہجے میں اسے حکم سناتا وہ اوپر کی طرف بڑھا تھا۔ جین کا چہرہ ایک دم سے پیلا پڑا تھا، کیونکہ وہ ڈیول سے پوچھتے بنا ہی میٹ کو بلا چکا تھا۔ اب اس کے رد عمل کا سوچتے ہی اس کا خوف دگنا ہوا تھا۔ Nobody loves me, I hate you بھائی۔ گہری دھند کی لپیٹ سے چڑھ کر وہ نازک ملائم سا وجود اس سفید اونی کوٹ میں ملبوس اسی دھند کا ایک حصہ دکھ رہی تھی۔ اس کے الفاظ میں چھپا کرب اس کے پیچھے کھڑا وہ وحشی محسوس کر پایا تھا۔ بھوری آنکھیں عجیب سے انداز میں سمٹی تھی جب اس کا ایک قدم اٹھا اس ویل چیئر کے مزید قریب ہوا تھا۔ Why are you crying؟ وہ پوچھنا نہیں چاہتا تھا مگر الفاظ خود بخود سے ادا ہوئے تھے۔ اپنی بے اختیاری پر وہ چونکا ضرور مگر اگلے ہی لمحے وہ ساکت سا رہ نیلے آنکھوں میں آنسوں کا جہاں سموئے وہ پری ورش ایک دم سے گردن موڑے اس عجیب سے لڑکے کو دیکھنے لگی۔ Because I am a rape victim and everyone hates me a lot۔ اس کا سفید روئی جیسا دودھیا ہاتھ اس کے چہرے پر گھوم رہے تھے۔ سامنے کھڑے اس شخص کی آنکھوں میں ایک پل کو حیرت ابھری تھی اور پھر اگلے ہی پل وہ سپاٹ چہرے سے آگے بڑھا، اس پہاڑی کی اونچائی سے گرتی ویل چیئر کو پیچھے سے تھاما تھا۔ رات کے پچھلے پہر دھند سے ڈھکے ان خاموش پہاڑیوں میں حرین شاہ کی مدھم سی چیخ کے ساتھ ساتھ اس کی سانسوں کی دھک دھک کی پرنم میٹھی آواز اس کے پیچھے کھڑے اس وحشی کے فشار خون کو بڑھا گئی۔ اپنے چوڑے سینے کو پھیلائے اس نے فضا میں بکھری اس نازک پچوٹ کی خوشبو میں گہرا سانس بھرا تھا۔ ایک عجیب سا سرور تھا جو اس کی سانسوں سے سرایت کرتا اس کی روح تک تازگی بخشنے لگا۔ اس نے ویل چیئر کو مضبوطی سے پیچھے سے کھینچا تھا اور جھٹکے سے اس کا رخ اپنی سمت کیا۔ تو تم مرنا کیوں چاہتی ہو؟ وہ ایک ٹرانسی سی کیفیت میں اس کے قریب گھٹنوں ٹکائے جھکا تھا۔ حرین اس کے چہرے کو دیکھ رہی تھی۔ اس کی آنکھوں میں اسے دیکھ کر خوف نہیں تھا اور یہی بات اس کے روبرو بیٹھے ڈیول کو مسرور کن کرنے لگی تھی۔ ہمیں نکلنا ہے۔ اس کی بات ابھی جاری تھی جب پیچھے سے جین نے اسے یاد دلایا۔ ڈیول بنا اسے جواب دیے حرین کے حسین چہرے کو دیکھ رہا تھا۔ گہری نیلی کانسی مسمرائز کرتی نگاہیں، تیکھی ستوا ناک، گلابی بھرے بھرے کپکپاتے ہونٹ، وہ سراپائے حسن تھی مگر اس کی خوشبو ڈیول کے حواسوں پر کسی نشے کی طرح چھائی تھی۔ وہ آنکھیں بند کرتا اس سکون کو اپنے روح میں کافی دیر تک اتارنا چاہتا تھا۔ تمہیں کس نے کہا کہ تم ریپ وکٹم ہو؟ اس کی بہتی ناک دیکھ کر اس نے رومال حرین کے پیش کیا تھا جسے بنا تھامے وہ اپنے اسٹالر سے ناک صاف کرنے لگی۔ حرین کے ذہن میں کچھ دن پہلے کا واقعہ لہرایا۔ سب کہتے ہیں تو اس لیے میں بھی کہتی ہوں، اس نے آنکھیں جھپکتے جواب دیا، کیونکہ یہ حقیقت اسے پل پل مار رہی تھی، اس کی ذہنی حالت کو تباہ و برباد کر رہی تھی۔ یہ تلخ حقیقت وہ اب بھی خود کو اسی جگہ اس کی تکلیف میں گھیرا محسوس کر رہی تھی جب اگلے ہی لمحے خود کو اس ویل چیئر سے اونچا محسوس کرتے حرین کی آنکھیں پھیلی تھی۔ اس نے سہارے کے لیے ڈیول کے کوٹ کو آگے سے مٹھی میں دبوچا تھا تو نہ چاہتے ہوئے بھی ڈیول کے ہونٹوں پر ایک بھولی بھٹکی زندگی کی پہلی مسکان ابھری تھی۔ تم کہاں لے کر جا رہے ہو مجھے؟ حیرت مگر تجسس سے بنا ڈرے پوچھنے لگی تھی، جیسے وہ خود بھی یہاں سے بھاگنا چاہ رہی ہو، مگر کیسے اس کا جواب وہ خود بھی نہیں جانتی تھی۔ وہ لڑکا اسے کیوں بچا رہا تھا اور سب سے بڑھ کر حرین شاہ کو اس کی آنکھوں میں اس کے وجود سے خوف کیوں محسوس نہیں ہو رہا تھا؟ اس کا ننھا سا ذہن یہ سب سوچنے سے مفلوج ہو چکا تھا۔ اس وقت جہاں تمہیں تنگ کرنے والا کوئی نہ ہو، تم آزاد رہو گی اپنی مرضی سے۔ وہ اسے بچوں کی طرح پچکار رہا تھا اور حرین شاہ روتے سے مسکرائی تھی، مگر وہ انجان تھی کہ اس کی یہ آزادی کسی کے جنون، کسی کے عشق کے نام ہونے والی تھی۔ وہ اس جنونیت بھرے حصار میں جکڑ رہی تھی جہاں سے نکلنا صرف موت کے بعد ممکن تھا۔ ڈیول اس مومی گڑیا کو اپنی باہوں میں بھرے واپس کے لیے مڑا تھا۔ اگر وہ تھوڑی سی بھی دیر کر دیتا تو شاید وہ ساری عمر اپنے آپ کو معاف نہ کر پاتا۔ اس کے اٹھتے ہی قدم میں استحکام تھا۔ وہ ایسے اسے بھینچ رہا تھا جیسے ڈر ہو کہ کوئی اسے چھین نہ لے، مگر اس کی آنکھوں میں جھلکتی جنونیت پاس کھڑے جین کو ششدر سی کر گئی تھی۔ وہ ڈیول کی آنکھوں میں وہ پاگل پن دیکھ رہا تھا جو وہ
इसे दूसरों को मारते वक्त भी नहीं दिखा था। इससे आगे का सोचना ही इसके पागल होने के मुतरातिफ था। जब भी इस शेर की चौड़ी पुष्प पर निगाहें डाले वो ऊपर आसमान को देख कंधे उचका गया था। कहाँ जा रहे हो तुम आयश? होश करो कुछ, कहाँ ढूंढते फिरोगे इसे? बाहर मेहमान इकट्ठे हुए हैं। रोज़ जो इसके पीछे ही कमरे में आई थी, अब बेटे को इस कदर गुस्से में, वो भी पहली बार देखकर रोज़ ने इसे बाजू से थामा था। सोहा भी सहमी हुई सी दरवाजे के बीच खड़ी ये मंजर देख रही थी। नो मामा, वो लड़की मेरी इज्जत के साथ खेल कर गई है, इसे तो नहीं छोड़ने वाला मैं। सर्द निगाहों से माँ को देखता वो सर मुसलसल लपी में हिलाते अपने हतमी फैसले सुना गया था। इससे पहले कि वो बाहर जाता, सोहा इसके रास्ते में हायल हुई थी। देखो आयश, तुम इस तरह से नहीं जा सकते हो। बाहर मेहमान जमा हैं और आप तो मौलवी साहब भी दुल्हन का पूछ रहे हैं। एक चोर निगाह रोज़ पर डाले वो इसे समझाने की कोशिश करने लगी। जो सफ़ेद चेहरे हद दर्जा सुर्ख हो चुका था। वहीं पीछे खड़ी रोज़ सोहा को पुरसोच निगाहों से देख रही थी। तुम्हें क्या लगता है मैं कायरों की तरह ये सब होता देखता रहूँगा? मेरे डैड की इज्जत का सवाल है सोहा, और अमाया अलवी ज़मीन के किसी भी कोने में हुई, आज इसे कोई भी नहीं बचा सकेगा मुझसे। वहशतनाक लहजे में दहाड़ते वो सर्द महरी से बोला था। इसके ये रूप, मैडम जी, ऐसे तो जहर फैल जाएगा। रंग देखें इसका, पूरा चेहरा पीला हो चुका है। गाड़ी की बैक सीट पर बैठा रंगीला मजनू की बिगड़ती हालत देखकर तशवीश के आलम में बड़बड़ाया था। चीमा ने मिरर से ही इसे आंखें निकाली थी, क्योंकि इसे पूरा शक था कि इस हमले के पीछे कहीं ना कहीं मजनू का हाथ है। डॉक्टर के पास नहीं जा सकते हम, जो भी करना है हमें ही करना है। माथा मसलते वो अब हकीकत में मजनू के लिए फिक्रमंद हुई थी, क्योंकि यह गोली इसे एमी का दिफा करते हुए ही लगी थी। एक काम करो, गाड़ी रोको। एक सुनसान झोपड़ी पर निगाह पड़ते ही एमी ने हुक्मिया कहा था, तो चीमा ने चारों नाचार गाड़ी रोक दी थी। निकालो इसे। झोपड़ी की तरफ रुख करते एमी ने इन दोनों को हुक्म दिया था और ख़ुद इस झोपड़ी की तरफ बढ़ गई थी। लकड़ी से बने छोटे से दरवाजे को खोलकर वो अंदर दाखिल हुए थे। झोपड़ी बहुत अच्छी हालत में नहीं थी, जगह जगह से सुराख हो चुके थे, और तो और ऊपर छत तक मौजूद नहीं था। मगर ईंटों के बने छोटे से बिस्तर को देखकर वो बाहर निकली और हाथ के इशारे से मजनू को अंदर लाने का हुक्म दिया। रंगीला, लकड़ियाँ इकट्ठी करके लाओ। रंगीले को हुक्म देते वो मजनू को उल्टा लिटाए इसके शर्ट से रस्ते खून को देखने लगी। कुछ अजीब सा एहसास हुआ था, जैसे ये खून, ये दर्द वो अपने अंदर महसूस कर रही हो। माथे पर शिकने नुमाया हुई थी। एमी का एक हाथ मजनू के कंधे पर था और दूसरा इसके हाथ पर। वो करंट खाते उठी थी तो चीमा ने हैरत से इसे देखा था। मैडम जी, लकड़ियाँ। आग जला दो। बेतासुर निगाहों समेत हुक्म देती वो अपना खंजर निकाल गई। चीमा, गोली निकाल लोगे? एमी ने संजीदगी से इसे देखते हुए पूछा था। मैडम जी, मारना आता है, आज तक निकाली किसी की नहीं। सर झुकाए वो इनकार कर गया, जिस पर एमी खुद ही रंगीले की जलाई हुई आंख की तरफ बढ़ी थी और खंजर इस पर रखा था। अगले 20 मिनट तक वो मजनू की गोली निकाल चुके थे। गाड़ी में डालो इसे और जल्द से जल्द महफूज ठिकाने पहुंचो। खून से भरे अपने खंजर को देखती वो सर्दपन से बोली। पेशेंट की हालत बहुत क्रिटिकल होती जा रही है। माँ और बच्चे दोनों का बच पाना बहुत मुश्किल है डॉक्टर। डॉक्टर, हमें बेबी को सेव करना है। रिमेंबर इट, डॉक्टर ने उजलत भरे अंदाज में कहते माह को संभालना चाहा था, जिसमें शायद गिनती की कुछ सांसें बची थी। नर्स, ब्लड का अरेंज करें, अर्जेंट। सारे टेस्ट मुकम्मल करने से पहले ही डॉक्टर ने नर्स को मुखातिब किया। मगर डॉक्टर, बाहर इनके हस्बैंड है और वो बहुत चिल्ला रहे हैं कि अगर इनकी वाइफ को कुछ हुआ तो अच्छा नहीं होगा। नर्स ने डरते डरते सारी बात बताई और बाहर जाने से इनकार कर दिया, जिस पर डॉक्टर जेनिफर ने डॉक्टर मारिया को मशकूक निगाह से देखा। ही इज़ सबरे शराजी। डॉक्टर जेनिफर ने अपना सवाल दोहराया। बिजनेस के फील्ड में अपना नाम कमाने वाला वो पहला पाकिस्तानी था जो बैरून मुल्क अवार्ड के लिए चुना गया था। इसे तो बच्चा बच्चा जानता था, और यहाँ इसका पागलपन सुन और डॉक्टर मारिया के तासुरात से डॉक्टर को अंदाज़ा हो चुका था कि कुछ न कुछ गड़बड़ ज़रूर है। यस डॉक्टर, डॉक्टर मारिया ने थूक निगलते हाँ कहा था। नर्स, ब्लड लाओ क्विकली। और आप डॉक्टर मेरे साथ बाहर चलें।
कड़े तेवरों से इसे घूरती डॉक्टर बाहर बड़ी थी। जहाँ पागलों की तरह चक्कर काटता वो बिखरे हुलिये वाला तबरेज़ शराजी तो नहीं लग रहा था। मिस्टर शराजी, डॉक्टर के पुकारने पर एकदम से पलटा था। आपकी मिसेस का केस बहुत कॉम्प्लिकेटेड है। हम माँ और बच्चे में से किसी एक को ही बचा सकते हैं। डॉक्टर जेनिफर इसके चेहरे को जांच रही थी, जो किसी पागल की तरह जर्द चेहरे समेत हौरों की तरह मुंह खोले डॉक्टर मारिया को देखने लगा था। ये कैसे हो सकता है डॉक्टर? हम प्रॉपरली ट्रीटमेंट करवाते रहे हैं रोज़। डॉक्टर मारिया ने तो कहा था कि कोई भी कॉम्प्लिकेशंस नहीं है। तबरेज़ का सर बुरी तरह से चकराने लगा था। इतना बड़ा इंकशाफ और ये भयानक सच इसे बहुत शिद्दत झटका लगा था। डॉक्टर मारिया ने शर्मिंदगी से सर झुकाया था। महा खुद नहीं चाहती थी कि ये सच्चाई आप जाने, और वो बहुत पहले ही अपना फैसला ले चुकी थी कि अगर हालात ऐसे हैं पेचीदा हुए तो हमें इनके बच्चे को बचाना है। डॉक्टर मारिया ने मुख्तसरन तबरेज़ को आगाह किया था, जो बेसाख्ता ही लड़खड़ाया था। कदम एकदम से थम से गए थे और दिमाग जैसे माफ हो गया